ट्राई करेंगे। पहली शर्त ये रहेगी कि दोनों बात करेंगे अपने अपने जमात के मातहत रह के बात करेंगे, ठीक है ना। और दूसरा शर्त ये होगा कि हम जब बात करेंगे उसूल से, यानी पहले अपना मनहज और माकस पेश किया जाएगा, फिर मुद्दई अपना दावा पेश करेगा। आप चाहे उस पर तनकीहात कर सकते हैं, फिर मुद्दा अहले जवाब दावा पेश करेगा, फिर उस पर तनकीहात हो सकता, उसके बाद दलील दिया जाएगा, ठीक है ना। तीसरी बात इल्म और अदब के दायरे में बात होगी। और चौथी बात एक टाइम मुतय्यन रह के बात होगी। और पांचवी शर्त ये होगी कि हमारा जो ये, चलिए बस चार ही शर्त रहते हैं, ये पांचवी ये शर्त रहते हैं कि मौजू से हट के बात नहीं होगी दूसरी, ठीक है ना। बस ये बिल्कुल। 5। आपको कुछ बोलना है? नहीं, मुझे कुछ नहीं बोलना है। ठीक है, इसमें मुद्दई मैं हूँ तो मैं अपना दावा पेश कर देता हूँ कि ठीक हम है। अम्बिया औलिया की मदद को हम मुबह मानते हैं, यानी करे तो जायज़, ना करे तो वो भी जायज़ है, ठीक है ना। हम ना ही इसको मुस्तहब मानते हैं, ना ही हम इसको फर्ज मानते हैं, ना ही हम इसको एक मुबह अमल मानते हैं कि करे तो वो जायज़ है, ना करे तो जायज़ है, ठीक है ना। ये हमारा दावा हो गया। यानी आपके नजदीक ये दीन नहीं है। नहीं, दीन में नहीं है, वो मैंने क्या बोली है, अगर कोई मदद मांगे वो भी जायज़ है, अगर कोई ना भी मदद मांगे तो वो भी जायज़ है, ये एक मुबह अमल हो गया, ठीक ना। मुबा मुबा तो यानी गैर शरई में भी होता है, शरीयत के बगैर भी होते हैं वो मुबा काम। यानी आप ये काम करें जो शरीयत में ना मना हो ना उसका जिक्र हो, तो वो मुबा कहलाता है, वो ना हराम हो, ठीक है ना। तो ये काम सवाब की नियत से कोई नहीं करता, और आप गैरुल्लाह से नबी औलिया को पुकारते हैं, तो ये इसमें नेकी नहीं रहता, आपके बकौल इसमें कोई नेकी नहीं रहता, ठीक। नहीं, नेकी तो वो होता है जैसे हम कोई मुस्तहब अमल कर रहे हैं तो उसमें हम करेंगे तो नेकी मिलेगा, और नहीं करेंगे तो उसमें गुनाह नहीं मिलेगा। हम इसको ये मानते हैं करेगा तो वो भी जायज़ है, और ना करेगा वो भी जायज़, क्योंकि हम इस पे हुक्म नहीं लगाते। अगर कोई बोले कि हम इस्तियानत नहीं करते, तो हम उसको ये नहीं बोलते कि तुम मुशरिक हो गए या तुम हराम काम कर रहे हो ना, हम कोई हुक्म नहीं लगाते, ठीक है ना। अगर किसी का मन हो तो इस्तियानत कर सकता है, किसी से मदद मांग सकता है, अगर ना हो तो वो भी जायज़ है, करे तो वो भी जायज़ है। ये हमारा मुख्तसर हो गया दावा। अगर आपको नहीं है तो आप अपना जवाब दावा पेश कर दे कि आप क्या मानते हैं, वाह हुक्म। मैं तो वही कह रहा था, ये आपके नज़दीक जो दावा है आपका, जो कि अगर किसी नबी औलिया को किसी ने पुकारा तो वो हराम भी नहीं है और उसमें सवाब भी नहीं है, तो बगैर सवाब के काम एक यानी सेंस है, ऐसी इंसान कर सकते हैं या पागल कर सकता है। और दूसरा बात तो ये है कि जो दीन में नहीं है वो बिदत है हाँ ठीक है, हमारे। मतलब ये आप ये बोल रहे हैं कि अगर किसी में काम में सवाब ना तो वो कैसे, यानी आप जब किसी को मदद की जरूरत हो तो वो अपने माँ बाप से मदद मांग ले, तो वो मदद मांगना उसके लिए सवाब का काम नहीं है, तो यानी वो पागल हो गया आपके बकौल। मदद कौन मांगते हैं? दुआ वाली इबादत, दुआ एक इबादत है, ठीक है। नहीं, अभी तो दुआ वाले विवादा पे तो बात नहीं, अभी आप मेरे दावे बोल रहे हैं कि यानी कि सवाब नहीं है तो वो ऐसा शख्स पागल हो गया या कोई अच्छा काम करता है। यानी जब आपको कोई ये मुसीबत पेश आई, आपने अपने वालिद साहब से मदद मांग लिया और उससे तो आपको कोई नेकी मिली नहीं कि आपने मदद मांगा, तो ठीक ना, तो आप पागल हो गए। आपके जो उसूल अभी बनाए आपने, फिर आप क्या, आपके ऊपर ये हुक्म लगेगा कि आपने पागल हो गया इसलिए अपने आप वालिद से मदद मांगे? हाँ, इसका जवाब मैं देता हूँ। हमारे नज़दीक जो दुआ है वो एक इबादत है, ठीक है। तिरमिजी की हदीस नंबर 3372, दुआ हुआ इबादत, दुआ एक इबादत है। तो अभी दलील ना पेश करें ना, अभी आप जवाब दावा भी पेश ना हाँ, किए, वही फिर आप वही दलील पेश क्यों कर पेश रहा कर हूँ, रहे हैं? वही वही नहीं, मैं आप कर रहा अपने जवाब दावा पेश कर दें, हाँ। हूँ, वही मैं पेश करता हूँ, वही पेश कर रहा हूँ। ठीक, सुनिए। तो दुआ एक इबादत है, और तौहीद की 3 किस्म है: तौहीद रुबूबिय्या, तौहीद उलूहिय्या, तौहीद अस्मा व सिफ़ात। और जो व्यक्ति तौहीद रुबूबियत का इकरार करता है, उसके साथ साथ अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारते हैं, तो यानी गैरुल्लाह को पुकारना, पुकारने का मतलब क्या? दुआ करना, दुआ करना, ये हमारे नज़दीक शिर्क है। और क्यों शिर्क है? क्योंकि दुआ एक इबादत है, और इबादत सिर्फ अल्लाह की होती है, गैरुल्लाह की इबादत नहीं होती। जो गैरुल्लाह की इबादत करते हैं वो गैरुल्लाह की इबादत हम शिर्क कहते हैं, आप भी कहते हैं, ठीक। आप ये कहते हैं कि गैरुल्लाह की इबादत शिर्क नहीं है, आप ये कहते हैं, और क्या दुआ इबादत नहीं है? आप बात करें। चलिए अब मैं बोलूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात आपने ये वो तिरमिज़ी की हदीस पढ़ी, तिरमिज़ी की हदीस आप बेशक हम भी मानते हैं कि दुआ इबादत है, लेकिन हर जगह दुआ इबादत नहीं होती, लेकिन जब ये दलील की बारी आई तब हम पेश करके, फिर उस हदीस में एक रावी है इमाम अहमद, जहाँ वो अन से रिवायत करे, ठीक है ना।
تو ابھی دلیل پیش کرنے کی آپ کی باری نہیں تھی، آپ کو چاہیے تھا کہ اپنا دعویٰ پیش کرے، لیکن دلیل پیش کی کوئی نہ. آپ نے بولا کہ دعا عبادت ہے، یعنی پکار عبادت ہے. آپ نے مطلقاً کہہ دیا کہ پکار عبادت ہے. دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار، یعنی آپ اپنے ماں باپ کو پکاریں گے وہ بھی دعا ہو گئی. آپ کے بقول آپ نے اپنے ماں باپ کی یہ عبادت کے لیے، تو آپ نے تو ہر ایک مسلمان ہر ایک انسان کبھی نہ کبھی اپنے ماں باپ کو یا کسی نہ ہر ایک کسی کو پکارتا. تو آپ کے یہ جو آپ نے یہ اپنا دعویٰ بتایا، اس سے تو ہر ایک انسان مشرک ہو گیا نا، کیونکہ دعا کا مطلب ہی ہوتا ہے عبادت. آپ کے بقول ہر دعا عبادت ہے، تو عبادت میں تو نہ ہی ظاہر، نہ ہی غیب، نہ ہی مردہ، نہ ہی زندہ، کسی کی تخصیص نہیں ہے نا. اگر آپ چاہے مردے کی کرے یا زندوں کی کرے یا غیب میں کرے یا ظاہری میں کرے، اگر آپ غیر اللہ کی عبادت کرے تو آپ مشرک ہے. تو آپ نے بولا کہ یہ دعا جو ہے یعنی پکار عبادت، آپ نے مطلقاً کہا، تو آپ اپنے ماں باپ کو بھی پکاریں گے وہ بھی عبادت ہوگی. آپ کے اصول سے پھر آپ تو مشرک ثابت ہو گئیں گے نا. پھر جواب دے اس کا. رکیے ذرا. ٹھیک ہے. ہلو. جی بھائی ہاں بولیے. بولتا ہوں ابھی. ہاں اوکے. اچھا، آپ نے کہا کہ اس حدیث میں اعمش مدلس ہے، ٹھیک. تو حدیث میں اعمش مدلس ضرور ہے، لیکن ابو داؤد 1479 نمبر حدیث پڑھیں گے تو وہاں پر حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبہ عن منصور عن زر عن یساوی حضرامی، یہ متواتر آ گیا ہے، ٹھیک. تو یہی بات ہے الحمدللہ. تو یہ ثابت ہو گیا صحیح. آپ کی جو اپنے تنقید کی اس کو ہم نے الحمدللہ رد کر دیا. بات دوسری ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر ہم ہمارا باپ ماں کو پکارتے ہیں، ماں پانی لے آؤ، یہ بھی شرک ہو گیا. ٹھیک نہیں بھائی، پکارنا ما تحت الاسباب ما فوق الاسباب میں فرق ہوتی ہے. جیسے کہ آپ یہ 3 کنڈیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے. حی حاضر اور ایقدر علی، اور وہ باحیات ہو اور وہ زندہ ہو، یعنی باحیات ہو، یعنی وہ زندہ ہو حاضر اور ہو، جی حاضر ہو، اور وہ قادر ہو. ٹھیک، یہ 3 قادر اور کنڈیشن. قادر یعنی مطلب اس کے پاس اتنا پاور ہو کہ وہ چیز کر سکے، ہے نا. ہاں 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 ہاں. ٹھیک جی ہے. جی. کچھ اگر یہ تینوں میں انسان سے ایک چیز بھی کسی کے پاس نہیں رہا تو وہ اگر اس سے مدد مانگے تو وہ کافر ہو جائے گا، ہے نا. یہ 3 چیز شرط ہے. بالکل بالکل، میں اس کو ٹھیک. اگر کر دیں گا کون کافر ہوگا کون نہیں ہوگا. ٹھیک. میرا یہ موبائل یار میں چینج کیا تھا تو جو میں نے اعتراض کیا اس کا جواب دینا. ہاں میں کہ آپ نے بولا دعا عبادت ہے، تو عبادت میں تو زندے مردے کی قید نہیں ہے نا. یہ میں بولوں بسم اللہ میں کروں؟ نہیں، آپ کا کوئی کوشچن ہے تو کرے پہلے، اس کے چلے بعد میں آپ بات کرتا ہوں. کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نہیں، بسم آپ کا اللہ کوئی الرحمن ایسا الرحیم. کوشچن ہے جو میں نے آنسر نہیں دیا، وہ کوشچن ہاں وہی ابھی جو آپ نے بولا اس سے بھی تھوڑا تنقید کروں گا. سب سے پہلے میں نے بولا کہ ہاں ہم دعا کو عبادت مانتے ہیں، ٹھیک نا، لیکن ہر دعا عبادت ہے یہ نہیں مانتے ہیں، ٹھیک نا. میں نے تو حدیث تو پھر آپ نے یہ بولا کہ امام احمد کی تخصیص ثابت ہے، تو وہ تو ہم بھی مانتے ہیں نا. میں نے تو آپ کی تمیزی پیش کیا، اس میں بولا کہ امام احمد مدلس ہے. اور دوسری بات آپ نے میرے یہ سوال کا جواب نہیں دیا کہ عبادت میں تو مردے زندے کا قید نہیں ہے نا. آپ نے تو مطلقاً حدیث میں بھی آیا دعا اور عبادت کہ دعا عبادت، دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار. تو اگر آپ اپنے ماں باپ کو بھی پکاریں گے تو وہ بھی تو دعا ہوا نا، ٹھیک ہے. تو وہ بھی دعا ہو تو آپ کے بقول وہ بھی صرف ہو جائے گا. اپنے ماں باپ کو پکارنا بھی صرف ہو جائے گا، اس کا بھی جواب دینا. اور ابھی آپ نے ایک مطلب چول ماری ہے کہ یہاں 3 چیز شرط ہونا چاہیے، حاضر قادر ناظر. تو یہ آپ کو کسی قرآن کی آیت سے یا حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آنا پڑے گا. میرا یہ تنقید، آپ نے بولا قادر ہو یعنی 3 چیز شرط، 3 چیز میں سے نہ ہو، ایک بھی نہ ہو تو وہ مطلب شرک ہو جاتا ہے. اگر میں ایک بچہ ہے جو اندھا ہے، بہرا ہے نہ، وہ اس چیز پہ قادر نہیں ہوگا میرا مدد کر سکے. میں نے اس بچے سے مدد مانگی ہے، بابو مجھے پانی دے دو، پانی دے دو، پانی دے دو، میں نے مدد مانگا، اس چیز پہ وہ قادر ہی نہیں ہے. تو آپ کا یہ جو اصول ہے 3 چیز، اس پہ تو ایک چیز گھٹ گیا تو وہ تم شرک ہو گیا نا. میں نے مدد مانگ لیا، آپ کے بغیر کسی چیز کا قادر نہیں ہے. ایک بچہ وہ قادر نہیں ہے مدد کرنے، میں نے اس سے مدد مانگ لیا، تو پھر کیا بقول آپ کے بقول میں مشرک ہو گیا معاذ اللہ. چلے بتائیے اب اس کا بھی جواب دیں. بات یہی ہے، آپ دعا کو عبادت مانتے ہیں یا نہیں مانتے. آپ نے کہا کہ ہم نے دعا کو عبادت مانا، تو جب آپ کے میرا بات آ رہا ہے، جب آپ نے دعا کو ایک عبادت مانا ہے
تو اس میں کوئی اختلاف باقی نہیں رہ جاتا، کیونکہ دعا ایک عبادت ہے۔ اور تو وہی تو میں بھی بول رہا ہوں، دعا اگر عبادت ہے تو اپنے ماں باپ کو بھی دعا کریں گے یعنی پکاریں گے، تو وہ بھی تو عبادت ہوا نا آپ کے بغل، تو وہ بھی اپنے ماں باپ کو پکارنے والا بھی شرک کر رہا ہے نا آپ کے بغل۔ چلے جواب دے۔ میں اس کا جواب میں دوں گا، آہستہ آہستہ آئے گا، ٹینشن نہیں لینے کا، ٹھیک ہے؟ پہلے سنیں آپ کا تو یہ اعتراض ہے، وہ جو دعا ہے، آپ نے توحید کی 3 قسم ہے، آپ نے اس کا وضاحت نہیں کی ہے۔ توحید کسے کہتے ہیں آپ کے نزدیک؟ توحید الوہیات میں شرک کسے کہتے ہیں؟ توحید ربوبیت میں شرک کسے کہتے ہیں؟ پہلے توحید کو کلیئر کریں نا، توحید کہتے کس کو ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد بات کریں۔ ایک دعا ایک عبادت ہے۔ وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اللہ نے کہا کہ اے میرے بندو مجھ سے دعا کرو، ادعونی مجھ سے پکارو، ربکم استجب لکم میں آپ کی پکار سنوں گا، یعنی آنسر دوں گا۔ سورہ مومن کی 60 نمبر آیت۔ تو کیا قرآن سے کہاں پر بھی یہ ثابت ہے کہ اللہ نے کہا کہ اے میرے بندو نبی کو پکارو، صالح کو پکارو؟ ذکر ہے؟ آپ دکھا پائیں گے؟ نہیں ہے۔ ہو گیا آپ کا؟ جی ہو گیا، لیکن آپ کو میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی نے اب تک میرے ایک بھی سوال کا جو میں نے اس کے دعویٰ بھی تنقیات کیا ابھی تک نہیں آیا۔ اس نے بولا کہ دعا عبادت ہے، میں نے بولا کہ ہاں دعا عبادت، لیکن ہر دعا عبادت نہیں۔ میں نے بولا ہر ایک دعا عبادت ہے۔ آپ کے بقول ہر ایک دعا، آپ نے بولا جب دعا کو عبادت ہی مان لیا تو اس پہ دوسرا تصویر باقی نہیں رہا، کچھ اس کال باقی نہیں رہا۔ تو میں بھی تو آپ کے اصول سے یہی بول رہا ہوں نا، جب آپ نے دعا کو مطلقاً عبادت مان لیا کہ ہر ایک دعا عبادت ہے، اور دعا کا مطلب یہ ہوتا ہے، آپ نے خود بولا کہ پکار، یعنی آپ نے فرما دیا کہ ہر پکار عبادت ہے، تو اگر آپ زندے کو بھی پکارے تو وہ بھی تو دعا ہوئی نا، وہ بھی تو عبادت ہوگی۔ تو آپ کے بقول آپ کے جو دعویٰ آپ نے کیا تو ہر ایک انسان مشرک ہو گیا، ہر ایک مسلمان مشرک ہو گیا، کیونکہ کبھی نہ کبھی کیا بنا پکار کے بنا کسی مدد کے دنیا میں رہ ہی نہیں سکتا، اسے تو بولا اسباب کی دنیا۔ تو آپ کے بقول آپ کے یہ جو دعویٰ پیش کیا تو اس سے تو ثابت ہو گیا نا کہ ہر ایک انسان مشرک ہے۔ تو اس کا آپ نے جواب نہیں، دوسرا آپ نے بولا حاضر ناظر قادر ہونا چاہیے، اس پہ آپ نے کوئی بھی دلیل، ابھی دلیل بھی نہ پیش کرے، ابھی میں دلیل بھی نہیں مانگ رہا، لیکن ابھی جو میں نے اس پہ تنقیات کیا کہ ایک بچہ اس چیز پہ قادر نہیں ہے، ٹھیک نا، کہ وہ مدد کر سکے، ابھی وہ برتھ ہوا، اس کا جنم ہوا، وہ بیچارہ نہیں سن سکتا نہیں دیکھ سکتا، میں اس سے مدد مانگ رہا ہوں کہ اے بابو میرے کو یہ دے دو، یہ دے دو، کھانا اس سے لا کے میرے کو دے دو، یا ایک گلاس پانی دے دو، لیکن اس چیز پہ وہ قادر نہیں ہے، ٹھیک نا، اس کے پاس اتنا پاور نہیں ہے۔ تو آپ کے اس اصول سے جب آپ نے بولا یہ 3 چیز ہونا چاہیے، اس میں 3 چیز میں ایک چیز گھٹ گیا، تو آپ کے یہ جو دعویٰ پیش کیا تو اس سے تو مشرک ثابت ہو جائے گا نا، تو ہاں نہ بولے نا کہ یہ مشرک ہو گیا۔ چلیے جواب دیں، ہاں، جواب دے، ابھی ادھر ادھر کی بات نہ کرے، پہلے یہ دونوں کا جواب دے۔ مشرک تب ہوگا جب یہ اس کو اس میں دعا کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو دعا کا مطلب یہ تو ہوتا ہے نا پکار، جب میں اس کو پکارا تو وہ دعا ہی ہوا نا بھائی۔ دعا کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پکار، ہم چاہے کسی کو بھی پکارے وہ دعا ہی ہوگا نا۔ بالکل چلیے بالکل، جواب دے، تو پھر آپ یہ کیوں بولے کہ دعا کر رہی ہے؟ دعا تو کر رہے ہیں اس کو نا، میں آپ کو پکار رہا ہوں تو میں آپ کو دعا کر رہا ہوں۔ میں آپ کی غلط فہمی کو میں زائل کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ سنو پہلے، 3 طرح کے لوگ انبیاء اور اولیاء کو مدد مانگتے ہیں۔ کتنی طرح کے لوگ؟ 3 طرح کے لوگ، جیسے آپ، اللہ کی عطا سے انبیاء اولیاء مددگار ہے، ڈائریکٹ انبیاء اولیاء مددگار ہے، وسیلہ کے ذریعے اللہ کی مدد مانگنا۔ تو دعویٰ نمبر 2 اور 1 میں، جیسے کہ 2 اور 1 جو دعویٰ ہے، 2 اور 1 میں نہ جو میں نے اس کال کیا آپ کے دعوے تو اس کا جواب دینا، آپ کیا ادھر ادھر کیوں ہوا بھاگ رہے ہیں؟ بھائی؟ میں آپ کو سب کچھ میرے بھائی ہوتے نا، آپ ادھر ادھر جا رہے کہ آپ یہ بولتے ہیں کہ اللہ کی عطا سے مدد کرتا ہے یا ڈائریکٹ مدد کرتا ہے وسیلہ سے، یہ سب کیا جو میں نے آپ کا دعویٰ پہ اس کال کیا اس کا جواب دینا۔ ٹھیک ہے بھائی، وہی جواب دے رہا ہوں، آپ ہاں بولنے نہیں جواب دے، دے رہے، بولنے دو۔ یہ 3 ٹن ہو گیا آپ کا، آپ ابھی سے تک بہت جواب دن نہیں دیا۔ بعد بات ہو رہا ہے، شانتی سے بولنے دو، ٹھیک ہے؟ بارش میرا بھی ہو موبائل رہا ریسیٹ ہو گیا تھا، سارا کچھ ڈیلیٹ ہو گیا تھا، اسی لیے۔ ہے، نمبر ڈیلیٹ ہو گیا؟ نہیں، موبائل ریسیٹ ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہے، کوئی بات۔ دیکھو، دعا کا مطلب کیا ہے نا؟ دعا کا مطلب آتا ہے پکارنا، بلانا، مانگنا، سوال کرنا، یہ سب ETC ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دعا کے معنی بلانا ہوتا ہے۔ کیسے؟ لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا، سورہ نور کے آیت نمبر 63 میں، 64 ہاں جو یہ ہے 63 یا 64 میں ہوگا شاید، تو اس میں کیا ہے کہ نبی کے بلانے کو ایسے نہ جانو جیسے کہ دوسروں کو بلاتے ہو، یعنی نبی کو جیسے دوسروں کو بلاتے ہیں نبی سے ویسے نہ بلاؤ۔ اس آیت میں دعا کا لفظ آیا ہے، تو اس آیت میں بھی دعا کا لفظ آیا ہے۔ تو بھائی آپ میری دلیل کو آپ خود پیش آپ کیجیے۔ فیصل خان صاحب، آپ تھوڑا میوٹ رکھے، تحمل رکھے، بات انشاءاللہ آپ کے
رد ہو رہے ہیں چھونے. لیکن یہاں دعا کا مطلب مدد مانگنا نہیں ہے، پکارنے میں نہیں آیا بلکہ بلانے میں آیا ہے. کیا ہے؟ دعا ہے. دعا کا معنی بلانا بھی آتا ہے، مانگنا بھی آتا ہے. تو وبھن آتا ہے، ٹھیک ہے، وبھن آیت میں یہ دعا کا معنی آتا ہے، دعا آتا ہے وبھن، یعنی اس کا میننگ دیتا ہے، یعنی اس کا سیاق میں بتاتا ہے کہ یہاں پر بلانا میں آیا ہے یا پکارنا میں یا مانگنا میں یا عبادت کے معنی میں آیا ہے. ٹھیک ہے، میں اس کا وضاحت کر دیتا ہوں. یہاں پر تو دعا کا لفظ عبادت نہیں مانا جائے گا، کیونکہ یہاں پر پکارنے میں یعنی بلانے میں آیا ہے، بلانے میں. اور کہا میں آیا ہے. دیکھیے میں قرآن سے فرما دیتا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے نا. اور ایک آیا ہے، زکریا نے اپنے رب سے دعا مانگی، عرض کیا کہ اے میرے رب مجھے اپنی بارگاہ سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو ہی دعا سننے والا ہے. اس کا ریفرنس ہے سورہ عمران کی 38 نمبر آیت. اس کا عربی آیت ہے، هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ٹھیک ہے، یہاں بھی لفظ دعا استعمال ہوا ہے، لیکن یہاں اللہ سے مانگا جا رہا ہے، لیکن دعا کا معنی عبادت ہی ہوگی. دعا کا معنی یہاں پر عبادت کے معنی میں آیا ہے، کیونکہ یہاں زکریا علیہ السلام نے غائب میں اللہ کو پکارا. کہ کیا میں پکارا؟ غائب میں. تو آپ کا مطالبہ یہی تھا کہ غائب میں کس کو پکارنا چاہیے؟ یہاں غائب میں اللہ کو پکارنا چاہیے. اس کی صفت میں کوئی بھی اللہ کا یعنی شریک نہیں ہے. تو ہو گیا، میں بولوں اب؟ نہیں ہوا تو کتنا دیر بولیں گے؟ بولوں گا پھر آپ بات کریں گے. بولوں گا 5 منٹ ہو سکتے ہیں، 3 منٹ ہو سکتے ہیں، بولوں گا پھر آپ بات کریں گے. تو ان آیتوں سے پتا چلا کہ ہر جگہ دعا کا لفظ عبادت نہیں مانا جائے گا. تو ہر جگہ دعا کا عبادت نہیں مانا جائے گا، ٹھیک ہے. لیکن امت محمدیہ کی جو آپ دیکھیں گے نا اصطلاح میں دعا کا معنی ہر مصیبت میں، پریشانی میں، غائب میں صرف اللہ کو پکارنا جائز ہے. یعنی غائب میں ہی، مصیبت میں ہی اللہ کو پکارنا ہی یہ جائز ہے. اس چیز کی میں ریفرنس دیتا ہوں آپ کو. نہیں ابھی ریفرنس نہ دے، ابھی تو میں آپ اللہ کے نے ایک نبی منٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان یوں کہتا ہے. بھائی ایک منٹ. ابھی دلیل کیوں دے؟ ابھی تو میں آپ کے دعوے پہ تنقیحات کر رہا ہوں نا. دلیل ابھی کیوں؟ میں نے جب سب پہلے سلائڈ میں بتایا تھا، تنقید کے بعد جب دونوں کا دعویٰ ثابت ہو جائے پھر اس کے بعد دلیل آئے گی. تو آپ دلیل نہ پیش کریں. نہیں، دلیل کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے. نہیں دلیل کے ساتھ جب آپ کا دعویٰ پہ ہو جائے گا، دلیل کس پہ دیجیے گا؟ اپنے دعوے کو سچا ثابت کرنے. جب آپ کا دعویٰ ہی ثابت نہیں ہوگا تو کہاں سے ہو آپ؟ کس چیز کو سچا ثابت کرنے کا دلیل دیجیے گا؟ آپ کا ہو گیا تو میرے کو بولنے دے. اب ٹھیک ہے، بولیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب تک میرے بھائی نے میں نے 2 سوال کیا تو دونوں سوال کو کہا کہ ابھی تک جواب نہیں دیا. اب تیسرا اس میں سورہ نور کی آیت نمبر 64 کا حوالہ دیا کہ وہ جو میری دلیل تھی اس نے پیش کر دیا، جبکہ میں پہلے ہی بول رہا تھا کہ ہر دعا جو ہوتا ہے عبادت نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، ہر دعا عبادت نہیں ہوتا ہے. جب ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، کسی کو رب مان کے پکارتے ہیں، وہ عبادت ہوتی ہے. بھائی سر میں نے بھی تو پہلے ہی بولا، پھر اس نے لاسٹ میں مان بھی لیا کہ ہاں ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. میں بھی تو کب سے یہی بول رہا تھا نا بھائی کہ ہر دعا عبادت نہیں ہوتی، کیونکہ سورہ نور کی آیت نمبر 64 میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ جب اس کی تفسیر میں 2 طریقے بیان کرتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم کو پکارے تو جیسے ایک دوسرے کو پکار کو انسنا کر دیتے ہو، اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار کو انسنا نہ کرو. ایک تفسیر یہ آتا ہے کہ جیسے تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو یعنی نام لے کے، اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پکارو. تو اس میں بھی تو لفظ دعا آیا ہوا ہے نا. یہ پورا دعا کا معنی یہاں پکار نہیں بلانا ہے بھائی. پکار بلانے دونوں ایک ہی ہوا نا، صرف ہلکا سا لفظ کا انتر ہے. باقی دعا کا مطلب ہی ہوتا ہے پکار ہو گیا، مانگنا ہو گیا، پھر بلانا ہو گیا، یہ سارا ایک ہی چیز ہو گیا نا دعا. تو آپ جب پہلے آپ نے مطلقاً کہا تھا کہ دعا عبادت ہے، تو جہاں جہاں لفظ دعا آئے گا تو وہاں آپ کو عبادت ماننا پڑے گا نا. پھر آپ نے اپنے ہی دعویٰ کو تو جھوٹا ثابت کر دیا. آپ نے تو خود مان لیا کہ ہر جگہ جو ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. میں نے بھی تو پہلے یہی بولا نا کہ ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. جب ہم اللہ کو پکاریں گے یا کسی کو اللہ سمجھ کے پکاریں گے، ہم اللہ کو پکارتے تو بے شک وہ دعا ہوتی، کیونکہ ہم اللہ کو مدد مانگ رہے ہیں، یعنی اللہ سے کچھ مدد مانگ رہے ہیں یا اس کو پکار رہے ہیں، تو وہ بے شک دعا ہے. جیسے اللہ نے فرمایا کہ مجھ سے دعا کرو، ٹھیک ہے، جیسے آپ نے آیت پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تو ہم بھی تو مان رہے نا آپ نے. ٹھیک ہے نا، تو اس کا جواب اپنے دعوے کو اپنے خود جھوٹا ثابت کر دیا. اور تیسری بات آپ نے یہ بولا کہ غیب میں پکارنا. تو یہاں کس نے یہ آپ نے یہ دعا کا کس نے یہ وہ کہا؟ دعا کا ترجمہ یا دعا کا لغوی معنی اسلامی معنی کس نے یہ لکھا کہ غیب میں پکارنا دعا کہلاتا ہے؟ دعا کا مطلب ہی نہیں ہوتا غیب میں پکارنا. دعا کا مطلب ہوتا ہے پکارنا، چاہے آپ غیب میں پکاریں یا ظاہری میں پکارے. ظاہری میں پکار کو بھی تو اللہ نے غیب یہ دعا ہی کہا نا. تو یہ آپ کا جو لاسٹ میں یہ کہا کہ غیب میں پکارنا عبادت ہے،
تو اس کے لیے آپ کو صحیح دلیل پیش کرنی ہوگی کہ غیب میں پکارنا عبادت ہے، یا دعا کا مطلب ہوتا ہے غیب میں پکارنا، ٹھیک ہے نا۔ اور دوسری بات میں نے یہ بولا تھا کہ آپ نے بولا تھا حاضر ناظر قادر ہونا چاہیے، تو میں نے ایک تنقیاد کیا، اس پہ ابھی تک جواب نہیں دیا۔ ایک بچہ جو طاقت نہیں رکھتا، اس کا اتنا بڑا قادر نہیں ہے کہ وہ میری مدد کر سکے، میں اس سے مدد مانگ رہا تھا، کیا یہ شرک ہو جائے گا؟ اس کا جواب دے، چل بسم اللہ کریں۔ اس کا ریفرنس یہی ہے، سورہ مائدہ کی 2 نمبر آیت ہے، جو تم بھلائی کے کام میں ایک اپر کو ہیلپ کرو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس میں ما تحت الاسباب کا ذکر ہے، اور ما فوق الاسباب میں جو اس میں ذکر ہے، ما تحت اسباب کا لفظ اس دکھائیے، میں آگے پڑھیں۔ اس میں سیاق سے پتہ چلتا ہے، آپ کا اتنی اس میں ہاں استطاعت چلے نہیں ہے سیاق کہ پڑھے نا، سیاق میں اس کو کسی ایک آپ ایک تفسیر پیش کر دیں، ایک وہی تفسیر نا پیش کر دیں، سنیں نا، ہاں ایک ہاں، تفسیر پیش کر دیں جس میں ہو کہ یہاں سے ما تحت اسباب ثابت ہوتا ہے، چل ایک تفسیر پیش کر تفسیر دیں۔ قرآن سے ہی پیش کر، قرآن کی آیت سے میں پیش ہاں کرتا ہوں، چل حدیث قرآن سے کی آیت صحیح پیش کر دی جس میں لفظ ما تحت اسباب ہو، چلے۔ لفظ ہر جگہ خاص لفظ مطالبہ نہیں کیا جائے گا، اس میں سیاق میں پتہ چلتا ہے سب کچھ، ٹھیک اسی میرے بھائی جب طرح سیاق سے آپ کو پتہ چلا تو محدثین نے جس نے تفسیر کیا اس کو پتہ چلا ہوا نا، یا آپ اس سے زیادہ سیاق کو مانتے ہیں؟ اس سے ٹھیک ہی ہے، اس ہم کا جواب دے۔ اور دوسری بات جو میں نے دو ہم تنقیات کیا، ہاں آپ کا ہاں تو اپنا ہاں دعویٰ ہم خود، محدثین اپنے سے دعویٰ کو تو آپ نے آپ خود کے باطل ثابت کر امام دیا نا، دعا ابو عبادت ہے۔ حنیفہ سے امام بخاری سے سب سے ثابت کریں گے غیر اللہ سے دعا کے بارے میں، ٹھیک ہے، تھوڑا تامل رکھیں نا، سلف سے بھی ہم ثابت کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں، الحمدللہ ہمارے پاس دلیل بہت ہے۔ سنیں، آپ نے کیا کہا کہ دعا کا لفظ میں آپ نے بھی شکار کیا کہ ہر جگہ دعا کا لفظ یعنی غیر ہر جگہ دعا عبادت نہیں ہوتا۔ ہاں، ہر جگہ دعا عبادت نہیں ہوتا ہے، ہم بھی مانتے ہیں، یہ کہا دعا عبادت ہوتا ہے، یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں پیش کیا کہ ہر جگہ دعا کچھ جگہ دعا کا خاص عبادت کے لیے آتا ہے، جیسے کہ اللہ کو پکارنا، غائب میں پکارنا، یہاں پر جو بھی دعا کا لفظ آیا ہے جیسے زکریا علیہ السلام کی دعا ہو گیا، تو یہ سب دعا کا مطلب یہ کیا غائب میں پکارنا۔ اور میں نے جو ریفرنس ٹانی ہے دی ہے وہ سورہ نور کی 46 نمبر آیت نہیں ہے، سوری 64 نمبر آیت نہیں ہے، وہ 63 نمبر آیت، ٹھیک ہے، تو جائیے جو ہی ہو، جو ہی آیت ہو اس غیب کی میں تعریف بھی کر دے تھوڑا، غیب کسے بولتے ہیں؟ غیب، ان الغیب، میں اس کا تعریف کر دوں گا انشاءاللہ، رکیے تو سنیں تھوڑا صبر کرے نا، صبر کرے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا، وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، یہ سورہ مومن کی 60 نمبر آیت۔ تو اور حدیث میں کیا ہے، ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی آیت، پڑھنے کے بعد وہ حدیث میں پڑھی، حدیث میں بھی ذکر ہے، اور کہا کہ دعا عبادت ہے، ٹھیک ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے پتہ چلا کہ یہ آیت دعا کے بارے میں ہے، یعنی اس کے بعد ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھنے کے بعد ہی کہہ رہے ہیں کہ الدعاء هو العبادہ، دعا ایک عبادت ہے۔ اس حدیث سے پتہ چلا کہ دعا کرنا عبادت ہے۔ اب کوئی یہ کہے، اب بھی کہہ سکتے، دعا لفظ قرآن میں کئی جگہ استعمال ہوا ہے، جیسا نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دین میں پکارنا، رات میں پکارا، وہاں بھی دعا کا لفظ ہے، جیسے کہ حسن اللہ صاحب کہتے ہیں نا، تو وہ کیا اللہ شرک کر رہا ہے؟ نوح علیہ السلام نے، یعنی نوح علیہ السلام شرک کر رہے کیا یہاں پر؟ تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں مسٹر فیصل خان، جان لیجئے، ہم نے لفظ دعا کا مطلب کا انکار نہیں کیا، ہم نے کیا نہیں کیا، انکار نہیں کیا۔ عام لفظ میں دعا کا مطلب لائی ہے، لیکن اصطلاح میں دعا یعنی جب بھی غائب میں، سنو پہلے سے سنو، تمہارا جواب اس میں ہے، کیا ہے اس میں، کہ جب بھی غائب میں کسی کو پکارا جائے وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں، یعنی غائب میں جب پکارنے کی بات آیا ہے قرآن میں، وہ تم سے بھی میں ثابت کر دیا، جیسے کہ زکریا علیہ السلام کی دعا، اور بھی میں ثابت کروں گا، غائب میں جہاں کی دعا کا لفظ آیا ہے وہ اللہ کے لیے خاص آیا ہے، کسی نبی اولیاء کے خاص صالحین کے لیے خاص نہیں آیا۔ میں صحابہ سے حدیث سے بھی ثابت کروں گا، تم مجھے وقت دو دلیل دینے کے، تم مجھے ٹائم نہیں دے رہے ہو۔ نوح علیہ السلام کی قوم کو نوح علیہ السلام نے غائب میں نہیں پکارا، کیوں نہیں پکارا؟ وہاں پر بھی دعا کا لفظ آیا ہے، حالانکہ قوم زندہ تھی، اور اس کا قوم جو تھی وہ زندہ تھی، اور مدد کے لیے نہیں پکارا، باقی اللہ کی جنت کی طرف بلایا ہے، یعنی اس کو بلانے کا مطلب ہے کہ دعوت دینا، اسلام کی طرف دعوت دینا۔ دعا عبادت ہے، وہ یہ عبادت نبی نے
دیکھو آیت پیش کر کے امت کو بتا دیا یہاں جو دعا لفظ استعمال ہوا ہے وہ غائب میں دعا کے لیے ہوا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیش کر دیا. یعنی تم اس اب کا انکار کتنا دیر کرو گے؟ بولے گا بھائی آپ؟ میں 1-2 منٹ بولتا، آپ 5-5 منٹ تک بولے تھے. ایک اتنا شارٹ سا آسان سا آپ کو بولنا چاہیے تھا کہ غیب میں کسی کو پکارنا یہ دعا یہ عبادت ہے. تو آپ اتنا لمبا کسی، میں نے آپ سے صرف دعویٰ پوچھا نا، آپ اپنا دعویٰ بتائیں نا. آپ اتنی دلیلوں پہ کیوں جا رہے ہیں؟ دلیل تو بعد میں جب آپ کا دعویٰ پیش ہو جائے گا اس کے ماتحت آپ کو دلیل پیش کرنی ہوگی نا. آپ اپنا دعویٰ پیش کیا کہ غیب میں دعا عبادت ہے، چل میں نے مان لیا اس کا دعا کا یہ غیب کی تعریف کر دے، بس اتنا کر، پھر اس کے بعد میرے کو ٹن دے، میں بولوں گا چل بسم اللہ کریں. کیا کہوں میں تو دعا یہ ہی غیب کی تعریف کر دے. غیب مطلب دیکھو غیب کسے کو پکڑ دے جو غیب میں ہو. نہیں یعنی نہیں، آپ غیب کی تعریف کرے. غیب کیا ہوتا ہے؟ یعنی مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ چیز غیب ہے؟ وہ غیب کیا ہوتا ہے؟ سنو، غیب ایسی چیز ہوتا ہے جو ہم کو پتہ نہیں ہے، ہمارا علم کے باہر ہے. یعنی عالم الغیبی، اللہ سبحانہ وتعالی عالم الغیب ہے، سب کچھ جاننے والا ہے. یعنی سب کچھ اللہ سب کچھ کے محیط ہے. ٹھیک ہے، اللہ جاننے والا ہے، لیکن غیب کی انسان تعریف میں نے پوچھا بھائی، غیب وہی کی میں تعریف کر رہے ہیں. وہی میں کہتا ہوں قرآن حدیث سے. عالم الغیب، اللہ سبحانہ وتعالی عالم الغیب ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کیا ہے؟ عالم الغیب. سورہ انعام کی 59 نمبر آیت یا 50 نمبر آیت. اللہ عالم الغیب ہے. تو غیب کا مطلب ہے ودیش جو چیز ہوتی ہے نا، ہمارا جو دماغ ہوتے ہے، ہمارا جو سوچنے کی یا دیکھنے کی جو ایک حد ہوتی ہے، وہ ہم غائب میں نہیں جان سکتے. جیسے کہ آپ کو کوئی کہے کہ آپ آسمان، ساتواں آسمان کے اوپر کیا ہے تم دیکھ پا رہے ہو، یہ ہو گیا غائب. یعنی امریکہ میں کیا ہو رہا ہے یہ ہم نہیں جانتے، غائب ہے. ٹھیک ہے، بھائی آپ کو اتنا میں آسان غیب یعنی آواز خمسہ میں جو، یعنی آواز خمسہ میں ہاں 5 چیز آتا ہے: ہاں دیکھنا، وہاں سے سننا، خمسہ میں جو چکھنا اور چھونا. تو آپ چھونا. میں اتنا آسان سا پوچھا، آپ اتنا جا رہے. چلے آپ نے غیب کی تعریف بھی کر ہاں دیا، میں تھوڑا سا اب وضاحت میرے کر کو دوں، اور بولنے کیا دے. وضاحت کروں. جیسے کہ آپ مجھے فون میں بات کر رہے ہیں نا، تو آپ میرے پاس فزیکلی نہیں ہے، تو میں اگر کہوں کہ اب میں کس گھر میں ہوں، یعنی میرا گھر کا رنگ بتاؤ، ٹھیک ہے، اور کیا کر رہا ہوں، یہ آپ کو نہیں معلوم، یہ غائب ہو گیا. ٹھیک ہے، بات کریں. یعنی میں ابھی آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ بھی غائب ہے. بالکل آپ سے میں غائب نہیں ہوں. میرا منہ میرا غائب نہیں ہے. میرا چلے جو آپ کو غیب بات کی ہے تعریف بھی نہیں پتا، میں کر دیتا ہوں. چلے آپ میوٹ کریں. وہی میں کہتا کہ ہوا سے خمسہ میں جو نہیں آتا. ہاں، یعنی آواز خمسہ میں 5 چیزیں آتے ہیں: دیکھنا، سننا، سونگنا، چکھنا، چھونا. یعنی ہاں 5 چیز کے باہر ان ہے. سے یعنی ہم انڈریو کسی کہتے ہیں. چیز کو سن بھی رہے ہیں تو وہ بھی غیب نہیں ہے، اگر کسی چیز کو چکھ بھی رہے ہیں تو وہ بھی غیب نہیں ہے، اگر کسی چیز کو محسوس بھی کرے تو وہ غیب نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو میں تو وہی کہہ رہا، میں آپ کو تو اب اتنا آپ سامنے یہ بول رہے کہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو یہ بھی نہیں، غیب ہے. آپ آپ سے غیب کے بات سمجھے؟ کرنے کا میں مطلب آپ یہ کی نہیں آواز کہ سن رہا ہوں نا آپ تو کو یہ ہی غیب نہیں ہوا. سمجھنا. میرا یوٹیوب پہ جائے گا، سامعین بھی سنے گا، تو میں اور اچھے سے وضاحت کر رہا ہوں اس کو، اس لیے. آپ اپنا یوٹیوب چینل ہی میرے کو نہیں بھیجے. چلے میرے کو بسم اللہ کرنے چلے دیجیے. بھیج دوں گا انشاءاللہ. چلو بسم اللہ کرنے دیجیے میرے کو. جی چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ اتنے لمبا کر رہے ہیں، ابھی تک میں نے صرف 2 سے 3 منٹ بولا یا 5 بھی جائے. آپ ایک میں سوال کرتا آپ اتنے لمبا بولنے لگتے ہیں، اور ابھی تک پھر بھی میرے ایک بھی سوال کا جواب نہیں دیا. آپ بول رہے کہ غیب میں پکارنا یہ دعا یہ عبادت ہے. کہ آپ نے پہلے ہی بولا تھا کہ دعا عبادت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. اس دعا میں تو نہ ہی غیب کی قید ہے نہ ہی ظاہری کی، وہاں لفظ دعا ہے کہ دعا عبادت ہے. آپ نے اس سے استدلال کیا، تو میں نے آپ پہ تنقیحات کیا کہ دعا اگر عبادت ہے تو ہر دعا عبادت ہوگی نا. آپ اپنے ماں باپ سے بھی دعا کریں گے، پکاریں گے تو وہ عبادت ہو جائے گی. تو آپ نے پھر ماننا کہ نہیں ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. تو بھائی میں بھی تو پہلے وہی بول رہا تھا کہ ہر دعا نہیں. جب ہم اللہ کو پکارتے ہیں، یہاں پہ غیب کی قید لگ رہی نہیں کہ یہ کہ ہم غیب میں پکاریں گے تو یہ دعا ہو جائے گی، یہ عبادت ہو گیا. اب یہ غیب کی تعریف ہوتی ہے آواز خمسہ سے جو باہر ہے. میں آپ کو ایک جیسے اگزامپل دیتا ہوں، جیسے میں ایک روم کے اندر ہوں، باہر کون ہے میرے کو معلوم نہیں میں اسے دیکھ سکتا ہوں، نہیں سن سکتا ہوں، نہیں محسوس کر، مجھے معلوم نہیں کہ باہر کوئی ہے، یعنی وہ میرے کے لیے غیب ہے. میں پھر بھی مدد مانگ رہا ہوں کہ اگر کوئی باہر ہے تو میری مدد کر دو. یعنی میں غیب میں مدد مانگ رہا ہوں، غیب میں پکار رہا. تو آپ کے بقول میں مجھ سے کھو جاؤں گا؟ کہ آپ نے تو ابھی دعویٰ کیا نا کہ غیب میں کسی کو پکارنا یہ سیکھا. تو میں اگر کسی کو پکار رہا ہوں، اگر میں روم میں قید ہوں، ایک دیوار کے یہ پار ہوں، اس کے یہ دوسری دیوار کے بغل میں وہ کون ہے میرے کو معلوم ہے بھی نہیں، یا میرے کو معلوم نہیں، میرے سے غائب ہے. میں اس کو پکار رہا ہوں کہ کوئی بھی ہے، اگر کوئی بھی ہے اللہ کا بندہ یا کوئی بھی ہے تو میرے کو مدد کرے. تو آپ کے بقول تو یہ جو آپ نے جو دعویٰ کیا وہ تو شرک ہو جائے گا نا. پھر تو بہت سارا انسان ہوتا ہے جو مانتا ہے. تو آپ یہ بتائیے کیا یہ شرک ہے؟ اور دوسری بات آپ نے بولا تھا جو قادر ہو، حاضر ہو، ناظر ہو، ایسے کوئی 3 چیز بتایا تھا. میں نے آپ کو کہتا ہوں کہ ہاتھ کیا، اگر کوئی ایک بچہ جو اس چیز کے قادر نہیں کو میری مدد کر سکتی، میں اس سے مدد مانگ رہا ہوں، تو کیا یہ شرک ہو جائے گا؟ چلو جواب آسان، میں نے کتنا آسانی سے آپ کا تنقیحات کیا، اتنا ہی آسانی سے آپ جواب دیتے فٹافٹ. 2 منٹ میں ٹائم دیتا ہوں آپ کو. چلے بسم اللہ کرے. ٹھیک ہے، میں 2 منٹ ہی بات کروں گا.
देखिए इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कहा, सुनन तिरमिजी की 2516 नंबर हदीस, इज़ा सालत फसलिल्लाह व इज़ा इस्तअनत फस्तईन बिल्लाह, जब किसी को चाहे, कोई चाहे तो अल्लाह से चाहे, और जो किसी की मदद तलब करे तो इस्तान करे, इस्तानत करे तो अल्लाह से करे। तो ये हो गया साबित, क्या दुआ सिर्फ इस्तानत सिर्फ अल्लाह ही से होगा, सिर्फ अल्लाह ही से, इसमें साबित हो गया। तो तुम ये कहता हो कि अगर तुम्हारा बाप माँ को पुकारते हो तो ये शिरक हो गया क्या? तो इसका आंसर यही है भाई, जहाँ जहाँ दुआ का लफ्ज़ कुरान में आया है, यानी गायब में पुकारने का, तो अल्लाह ही के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो ये सियाक से ये पता चलता है कि दुआ का लफ्ज़ दुआ का लफ्ज़ दुआ कभी पुकारना, कभी बुलाना, कभी इबादत के माने में आता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ का लफ्ज़ जो सूरह नूर के 63 नंबर आयत में जो इस्तेमाल हुआ है, उस दुआ का लफ्ज़ में वो इस माने में इस्तेमाल हुआ कि दुआ का बुलाना। और नूह अलैहि सलाम की जो सूरह नूह की आयत नंबर पहले है, तो 3-4 रहा होगा शायद, तो उसमें ही दुआ का लफ्ज़ 72 नंबर सूरह, यानी नूह की आयत 71 नंबर सूरह होगा, तो उसमें ही वो आया है बुलाने का मतलब, दावत देने का मतलब। और जहाँ जहाँ जकरिया अलैहि सलाम की दुआ का ये कर ले, यूनुस अलैहि सलाम की दुआ का बात कर ले, आदम अलैहि सलाम की इस्तिग़फ़ार की बात कर ले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ करते थे तो अल्लाह से करते थे। सहाबा से भी मैं साबित कर दिया कि दुआ गायब में पुकारना, गायब की तारीफ भी मैंने तुमको बता दिया। तो तुमसे कुछ सवाल है मेरा, तो अम्बिया के अवलिया और गायब है, और गायब में किसको पुकारोगे? यानी मेरा सवाल आपसे ये है, अम्बिया और अवलिया और अल्लाह गायब है, ठीक है ना, सब गायब है, अवलिया भी गायब है, अम्बिया भी गायब है, और अल्लाह भी गायब है, और किसको पुकारोगे तुम? और दूसरा सवाल है तुमसे ये है, अम्बिया और अवलिया मदद किस कंडीशन में करता है, वो कंडीशन बताओ। सुनो ना यार भाई, सुनने की तहम्मुल रखो। जिसमें अल्लाह ताला नाउज़ुबिल्लाह मदद नहीं कर पाता, अम्बिया अवलिया कर देते हैं, वो कौन सी कंडीशन है, तुमको कंडीशन बताना है। तीसरी सवाल तुमसे ये है, बहुत से सवाल कर सकता हूँ, और तीन नंबर सवाल करके छोड़ देता तुमको। वो महीने बताओ जिसके आपको ये पता चलता है कि ये दुआ अम्बिया या अवलिया के वसीले से कबूल हुआ है, वो महीने बताओ तुम। और आप कहते हैं कि अल्लाह इस चीज़ पर कादिर नहीं की अल्लाह अपने मुकर्रब बंदों को ताकत देते हमारी मदद कर सके, ठीक है, आप कहते हैं ना हमारा कर सकते, तो वो कौन सी महीना है जो तुम्हारा दुआ का कबूल हुआ है? तुम अम्बिया के पास दुआ किया, सालिहीन के पास दुआ किया तो कबूल हुआ, इसका क्या प्रूफ है तुम्हारे पास? मेरे को बोलने दो भाई, अब आपको 2 मिनट दिया, आपने इतना बोलने दिया, मेरे को बोलने देना। ठीक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अभी तक एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया। भाई ने पहले बोला कि दुआ इबादत, मैंने दुआ पे इसको तनक़ीद किया, तो ये दुआ से भाग के फिर चला गया कि गैब में पुकारना, गैब में दुआ करना ये इबादत है। तो मैंने फिर इस पर भी ये सवाल किया, इस पर मैंने जवाब दिया, अगर मैं एक कमरे में बंद हूँ, मैं एक दीवार के ये पार हूँ, एक चुप है, मैं इस दीवार के इस पार हूँ और उस पार कौन है या नहीं है मेरे को मालूम नहीं, फिर भी मैं मदद मांग रहा हूँ, अगर कोई इस दीवार के पास है तो मेरी मदद करो, यानी मैं गैब में मदद मांग रहा हूँ, तो क्या ये शिर्क है? इसका जवाब दिया ही नहीं कि हाँ ये शिर्क है या शिर्क, क्योंकि तुमने तो बोल दिया गैब में पुकारना या शिर्क है, ठीक ना। तो हाँ मैं गैब में पुकारा। दूसरा आपने बोला था कि ये 3 चीज़ होना चाहिए, हाजिर नाजिर कादी, तो मैंने बोला एक बच्चा है वो जो कादी नहीं है मदद करने, फिर मैं उससे मदद मांगा, क्या ये शिर्क है? तो आपने बताया। फिर अभी इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हदीस पेश किया, जब भी मांगो अल्लाह से मांगो, जब ये निसाई तरीब की हदीस है, हदीस नंबर है 3718, इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझसे मदद मांगो, क्या इन्ना नस्तईन भी रसूलिल्लाह, कि नस्तईन मुझसे मांगो, इसमें भी नस्तईन का लफ्ज़ आया, सुनन नसाई की हदीस नंबर 3718, तो आप नस्तईन तो इसमें भी आ गए ना, इन्ना नस्तईन भी रसूलिल्लाह, ठीक ना। तो मदद तो नबी से फरमा रहे कि मुझसे नस्तईन कर, मुझसे मांगो, तो इसका जवाब दे, ठीक है ना, आप दलील हो, या इसका जवाब दे कि गैब में मदद मांगने या गैब में पुकारना ये इबादत है। अगर मैं गैब में पुकार रहा हूँ, दीवार पर है, तो या क्या ये शिर्क होगा कि नहीं होगा? अगर नहीं होगा तो फिर आपका ये दावा झूठा साबित हो जाएगा कि गैब में पुकारना ये शिर्क है। चलिए बिस्मिल्लाह करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा, सूरह जिन की आयत नंबर 18, फला तदउ मअल्लाहि अहदा, अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो, वला तदउ मिन दुनिल्लाह मा ला यनफउका वला यदुर्रुका, अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो जो तुम्हारा कोई नफा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। सूरह यूनुस के आयत नंबर 106, ठीक है। सूरह अनाम की आयत नंबर 40-41 में बल इय्याहु तदउन, सिर्फ अल्लाह ही से पुकारो, यानी सूरह फातिर की 35 नंबर, सूरह 22 नंबर, मा वमा अंत
भाई आप तो दलील से तुरंत आप हम पहले बात जो करते एक हैं। मिनट आप दलील देखो, दलील तो उस पे कायम होता है ना जो अपने दावा पे। मैंने आपके जो दावा आपने पेश किया कि ये जो गैब में निदा करना यानी गैब में पुकारना किसी को ये सीखा, तो मैंने तो बोला ना अगर दीवार के उस पार मेरे को मालूम नहीं है कौन है नहीं है, मैं गैब में पुकार रहा हूँ कि अगर कोई है तो मेरी मदद करो, क्या ये मैंने सिर्फ किया हाँ या ना? इसका जवाब दे। तीन आपने शर्त लगाई, हाजिर हो नाजिर हो कादिर हो। तो क्या उस पर मैंने बताया कि एक बच्चा जो हाजिर नहीं है उस पर कादिर नहीं कि वो मेरी मदद कर सके, मैं उससे मदद मांगा, तो क्या ये सीखा? पहले तो आपका अपना दावा ही साबित नहीं हो रहा ना, तो आप दलील किस पे देंगे? वो तो ये विश्वास नहीं कर रहा है, मैं आपका आपकी दावा, मैं आपकी ही जवाब दे रहा था भाई। नहीं नहीं, अभी दलील ना, अभी दावा पे जवाब दे। दलील तो मैंने जब दलील से सर ने हमारा पहले ही बोल जवाब दिया। बन जाते हैं। दलील तो अल्हम्दुलिल्लाह क्या हमारे पास भी बहुत है, कुरान हदीस, लेकिन मैं पेश कर नहीं। जब आपका दावा ही नहीं है, मैं क्या बोलूं, आपका दावा ही कुरान हदीस के खिलाफ है। जब आपका दावा ही सही नहीं है तो फिर उससे दलील कैसे पेश करें? दावा रहेगा आपका इमली, आप दलील पेश करेंगे आम की। पहले आपका दावा तो सही साबित कर दे। चल बिस्मिल्लाह करे, जो मैंने आपके दावा पे तनकीहत किया उसका जवाब दे। दलील उसके बाद आती है। अपने दावा को जब मुकम्मल साबित कर दिया जाता है, साबित कर दिया, अपने उस दावे को साबित करने के लिए अपने दलील दिया जाता है, ठीक नहीं? ये कुरान से हदीस से अपने दावा को साबित करने के लिए। और ये जब आपका दावा ही साबित नहीं होता, आप दलील किस बात पे दे रहे हैं? पहले आप अपना दावा तो साबित करें। चलो बिस्मिल्लाह करें। मेरे भाई मेरा दावा मैंने मुकम्मल कर दिया। तो आप मैंने ये आपके कह दावा रहे पे हैं कि तनकीहत किया अगर ना मेरे कि भाई। एक दीवार मिनट, के पीछे एक मिनट। हो, जैसे कि हाँ, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह खो गया था और वो उन्होंने कहा कि अल्लाह के बंदे मेरी मदद करो, तो ये समझ कर कोई मदद तलब करे कि ए अल्लाह अरे मेरे भाई जब कोई हम भी है मदद तो मदद मांगते हैं तो करो। हम भी तो समझते हैं ना कि मदद कर देंगे। हाँ, नबी सल्लल्लाहु कोई अलैहि वसल्लम है मदद तो मांगे तो मदद हम ये करो। समझ के मदद ये मांगते हैं कि लफ्ज को मदद करो। देखो, तो गैर कोई में है तो हाँ मदद तो करो। गैर में इमाम पुकार रहा ना, एक मिनट, एक मिनट, गैर में पुकार रहा ना, तो गैर में तो आपने बोला कि गैर में पुकारना ये शिर्क है। तो क्या इमाम अहमद बिन हम्बल ने शिर्क किया? क्या अगर मैं यहाँ से एक दीवार के ऊपर मुझे मालूम नहीं कौन कोई है है कौन तो नहीं है, मदद तो क्या करो। मैंने शिर्क हम किया? भी नहीं, वो शिरक नहीं होगा, मैं आपको इसका वजह क्यों? देता हूँ। गैर में भी तो पुकार है, यानी वो आपका दावा हदीस से ये झूठा साबित है, साबित हो गया ना। फरिश्ते की एक मिनट, एक मिनट, वजाहत एक मिनट, एक मिनट, हदीस से साबित है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। फरिश्ता गैब या ज़ाहिरी है, मखलूक है? फरिश्ते आपसे गैब ही गायब, मखलूक है, आप ज़ाहिरी मखलूक है? आपसे गायब है, कुछ गैब है, फरिश्ते आपके चले। पास है, आप हाँ, नहीं नहीं देख तो गैब है। पाएंगे। हाँ, गैब है ना। ठीक है, चल अब बिस्मिल्लाह कर, मेरे को बोलने दे। लेकिन वो एक खास मिनट आयत बोलने से दे, बोलने साबित दे। है कि फरिश्ते मदद के लिए कुछ फरिश्ते मुकर्रर अच्छा होती है। मतलब, अच्छा मतलब गैब मदद साबित हो गया, तो आप खुद नहीं जब नहीं मान रहे नहीं हैं कि नहीं, गैब फरिश्ते मतलब फरिश्ते जो गैब है, फैसल फरिश्ते गैब ही खान है कि नहीं? मिस्टर, वही साबित एक साबित मिनट, है, एक मिनट, एक उसमें मिनट। हदीस हाँ से तो मेरे साबित को है बोले ना। थे, मेरे तनकीहत कहने थे, आपने बोला कि फरिश्तों से मदद मांगना साबित है, तो इब्न यानी अब्बास गैब में की मदद हदीस मांगना। से, एक मिनट। हाँ, इब्न हसन अब्बास हदीस की साबित है, हदीस हसन से हदीस, जिसको अलबानी ने सिलसिलातुल हदीस ज़ोफ़ा में भी बताया है कि अगर मैं ये हदीस सही साबित हो जाता तो इससे मुराद मलाइका है, यानी अलबानी साहब की लिख रहे कि इस हदीस से ये अलवानी मुराद साहब मलाइका। की फिर कोई नीचे नहीं लिखते है। हैं कि कुल्तु हाज़ा इस्नादु हसन, ये मैं कहता हूँ कि ये हदीस की ये सनद हसन, यानी अलबानी साहब ने भी फरिश्तों से मदद मांगने को जायज़ कहा। इमाम अहमद का भी कौल नकल तुमने किया, अलबानी ने भी किया। तो बकौल तुम्हारे गैब में तो पुकार है ना, तो गैब में पुकारना तो आपने अभी बोला कि ये शिर्क है, तो इमाम अहमद बिन हम्बल और आपके अलबानी जो बोल रहे हैं कि फरिश्तों से मदद मांगना साबित है, तो गैब में मदद मांगना साबित, तो आपके बकौल तो ये दोनों मुश्रिक हो गए माज़अल्लाह। चलो बिस्मिल्लाह करें, बताएं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह गायब में पुकारना ये मतलब नहीं है कि उन्होंने गैरुल्लाह को पुकारा। अरे गैब ही है मेरे भाई, गैब में ही तो गैरुल्लाह को तो पुकारे, अल्लाह को सुनो थोड़ी ना पुकारा। अगर कोई मैं है आपको या वही इबाद जवाब, अल्लाह, अरे सुनी, अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ये गैब में ही पुकारा ना। क्योंकि इस हदीस को तुर्क पढ़ोगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार इसको तीन सहाबी एक ताबई रिवायत कहते हैं कि जब तुम ऐसी जगह पर हो जहाँ कोई नहीं हो तो वहाँ पे पुकारा, अल्लाह के बंदो मेरी मदद, यानी कोई ना हो यहाँ पे। क्या है आ गया गैब, यानी कोई ना हो, तो गैब में पुकारना तो साबित हो रहा है ना हदीस से। अब हर एक मुसलमान गैब में पुकार, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हुक्म दिया कि मुझे गैब में पुकारो। जब वो एक नबीना तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई थी? जाओ फिर दुआ करो। दुआ करना क्या क्या है? अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ, तेरे जरिए तेरे पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए तवस्सुल करता हूँ, ठीक है ना? फिर आगे आता है या मोहम्मद इन्नी, या जो आता है हुर्फ़े निदा है। यहाँ खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे गैब में निदा करो, या मोहम्मद इन्नी। यहाँ पे जो या है ये हुर्फ़े निदा है, यहाँ पे निदा किया जा रहा है। तो आपने तो बोला कि ये गैब में पुकारना ये शिर्क है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद फरमाया कि मुझे गैब में पुकारो। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी सिखाया कि गैब में अगर पुकारो अगर कोई ना हो। फिर इमाम अहमद ने अमल किया, इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस पे अमल किया, ठीक है ना? आपके काजी शौकानी साहब लिखता है कि इससे मुराद फरिश्ते हैं। आपके सिद्दीक हसन खान बुखारी लिखता है कि मैं एक सफर में जा रहा था तो इस हदीस मेरे को याद था तो मैंने पुकारा। इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, मैं मेरे शेख जो मेरे से इल्म में वाले बड़े थे वो भी इस हदीस पर अमल किए। आपके आलिम साहब लिखते हैं ये अलवानी साहब, इससे मुराद फरिश्ते हैं। तो इतने तो गैप से आप कहीं घर से मैं साबित कर सकता हूँ ना, तो आपका दावा तो झूठा साबित हो गया। चलो बिस्मिल्लाह करें, जवाब दें। मैं बोलने ही नहीं दे रहे मुझे। चले बोले ना, आप इतना बोल रहे तो मैंने टोका। चले अब बिस्मिल्लाह करें, बोले अब। मेरा मेरा दलील यही है कि जब फरिश्तों के लिए मदद का लफ्ज़ आया है
تو وہ کس حدیث میں آیا ہے اس کا میں آپ کو پیش کرتا ہوں، رکو۔ ارے میرے پاس حدیث ہے، آپ حدیث نہ پیش کریں نا، وہ حدیث تو میری ارے ماتحت بھائی ہے نا وہی میرے. حدیث آپ میں نے کیا حدیث بولا پیش نہیں یہ کر بتا رہا تو کیا ایک سے منٹ، وضاحت کر آپ جب میں نے آپ نے کیا آپ نے ارے دعویٰ بھائی کیا تھا، ایسے ایک بات منٹ نہیں ایک ہوتا منٹ، نا۔ آپ نے دعویٰ کیا تھا گئے میں پکارنا یہ شرک ہے، تو میں نے تو ارے آپ نے بھائی خود میرا ثابت کیا بھائی، کہ گئے میں پکار سکتے ہیں، ارے تو آپ نے تو بالکل اپنے دعویٰ کو جھوٹا ثابت کر دیا نا. نہیں رے بھائی، میں مجھے پوچھ تو کرنے دو، چلے میں اس کا پوسٹ کریں. جواب دیتا ہوں، تم بات ہی نہیں کرو، دلیل نہیں ہاں دوں گا، کرے جواب دے دلیل سے جواب دے بات، دلیل سے جواب دوں، دلیل پڑھوں گا پھر جواب دوں گا، دلیل ٹھیک نہیں ہے پڑھنے جواب کا دے کیا جواب دوں گا تم کو۔ ٹھیک ہے جواب دے. سنیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات کا اطلاع ملے تو وہ روایت ہوا کہ اور چہرے انور پر بیٹھا، تو اس میں سند ٹھیک ہے۔ اب سوری دیکھیں، عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سواری جنگل میں بھاگ جائے، یا ایسے کچھ لفظ ہے، تو آواز دے اللہ کے بندو میری سواری پکڑا دو، ٹھیک ہے، اللہ کے بندو میری سواری پکڑ دو، یا اللہ کے بہت سے بندے فرشتے زمین میں ہوتے ہیں وہ سواری پکڑ دیں گے، یعنی فرشتوں کا وضاحت اس میں آیا ہے، لیکن اس کے سند میں کچھ مسئلہ ہے، معروف بن حسان ضعیف غیر معروف ہے، ٹھیک ہے، ابو حاتم الرازی کا جرح ہے، ٹھیک ہے، یہ روایت صحیح نہیں ہے بھائی، یہ روایت صحیح نہیں ہے۔ مطابعت کے طور پر یہ بھی صحیح، کیونکہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے ہاں حسن وہ میں درجے پیش کی حدیث ہے، ہاں وہی میں تو پیش جب یہ کرتا ہوں۔ شواہد مل گئے تو یہ بھی صحیح ہو گیا. آپ کے جو ہے صحیح سے لکھتے ہیں کہ اگر کسی ضعیف حدیث کا صحیح سند مل جائے، شواہد مل جائے، تو وہ حدیث بھی صحیح ثابت ہو جاتی ہے، تو یہ ہاں تو صحیح اس میں ثابت ہو گیا فرشتوں نا. کا لفظ آ جائے، میں وہی بھی ہاں وہ تو بھی غیب پیش میں ہو نا، کرتا فرشتے بھی تو غیبی مخلوق ہے نا، ہوں۔ ظاہری تھوڑی نا ہے. امام تو البانی غیب میں رحمہ تو اللہ کیا پکارنا صرف کہتے ہیں؟ غیب میں پکارنا تو جائز ہو گیا نا. آپ نے تو بولا غیب میں پکارنا شرک ہے، تو غیب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے کہ غیب میں پکارا، یہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کہ مجھے غیب میں پکارا، یا رسول اللہ انی، جب یا آ گیا یہ یا جو ہوتا ہے عرف ندا کے لیے آتا ہے، محمد میں، یہ جو ترمذی کی حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی، اس میں بھی تو پکار ہے نا، یا محمد سنو ہے سنو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں بھی تو آگے نا عرف ندا. آپ جب نماز پڑھتے ہیں اس میں بھی کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی. اتنے سب ایھا کیا، یہ وہ بھی عرف ندا. اگر میں اس کا ڈکشنری بھیجوں گا، اس میں ایھا کا مطلب لکھتے ہیں کہ پکارنا، بلانا، یعنی اے نبی آپ کے سلام. تو آپ جب نماز پڑھتے ہیں پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے غیب میں ٹھیک تو ہے پکار ٹھیک رہے ہیں نا. ہے ٹھیک ہے، اتنی کوشچن مت کرو، میں سب کا جواب دوں گا۔ پہلے دے جواب دے. یہ ہے کہ یہ اتحاد ہم پڑھتے ہیں نا، اس کا بھی جواب ہے دعا کے معنی میں ہم پڑھتے ہیں کہ مدد طلب کے معنی، اس میں نبی صلی مدد اللہ ہے، علیہ وسلم آپ نے ایک منٹ، آپ نے بولا پکارنا غیب میں یہ یہ ٹھیک ہے، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکار ہے کہ ایھا کیا نبی النبی. میں آپ کو ڈکشنری بھیجی، ایھا کا مطلب کیا ہوتا ہے پکارنا، ارے اس میں لکھا ہوا بھائی نادہو، ایھا کا جی مطلب جی جی نادہو، نادہو بھائی، یعنی وہ پکارا، اسے عرف پکارا. ندا ہے، میں جانتا ہوں یہ دعا تو جب کا آپ نے خود معنی ہے۔ مان لیا، تو آپ نے بولا غیب میں پکارنا، آپ نے لیا تھا کہ غیب میں پکارنا یہ شرک ہے، تو آپ تو خود مان رہے کہ نماز میں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہے ہیں، تو آپ کیا میں ہر ایک اللہ مسلمان سبحانہ شرک ہو وتعالیٰ گیا نے معاذ کہا اللہ. قل یا ایھا الکافرون، اس کا مطلب دو اس کی عبادت کیا؟ کیا بول رہے ہیں؟ میرے اب ہر کہتے ہیں ہر جگہ ایک بھی عبادت سوال کیا؟ کا ابھی تک جواب اتنے نہیں دیا. آپ نے پہلے بولا کہ دعا عبادت، اس پہ میں نے تنقیاد کیا، تو اس سے بات ارے کیا، آپ بھائی بولے تو غیب مجھے میں بات تو پکارنا کرنے دو، عبادت. جب مجھے میں نے بات غیب کا اتنی ثابت ساری کیا تو آپ اس سے بھی بھاگ تم گئے. چلے نے بس جواب دے. نہیں بھاگا، میں تم نے اتنی ساری کوشچن ایک ساتھ کر دے رہا ہوں نا، اس میں مجھے چل وقت لگے گا، مجھے وقت دو، میں سب کا وضاحت کر چل میں دیتا آپ ہوں۔ کو 5 منٹ دیتا ہوں. ہاں وہی میں چاہتا ہوں، کچھ وقت دے دو مجھے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین میں حفاظت والے فرشتے کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں، یعنی کچھ ایسے فرشتے خاص ہیں جو درختوں کے گرانے والے پتے لکھتے ہیں، ورنے میں چلتے ہوئے پاؤں میں موچ آ جائے تو کہے کہ اللہ کے بندو میری مدد کرو، یعنی من وراء الشجر فإذا عصب أحدكم العرجة بعرض فلاة فليناد عين عباد اللہ، یہ اللہ کے بندے میری مدد کرو. تو اس میں فرشتوں کے لفظ آیا ہے. کون سی فرشتے؟ ہر فرشتے کے بعد یہاں پر نہیں کہہ رہا کہ ہر فرشتے مدد کرتا ہے، کچھ ایسے مقرر کردہ فرشتے ہوتا ہے جو خاص ہے. یہ نبی والیہ کے لیے دعا پکارنے کا بات، مدد طلب کرنے کی بات نہیں آیا، یہ اللہ ہی نے قادر کر دیا اس کو کہ وہ دعا کے لیے پکارے. ٹھیک ہے، تم ایسے کوئی نص پیش کرو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا اولیاء علیہ السلام نے یہ کیا اولیاء رحمہ اللہ جو ہے نا وہ بھی ایسے دعا کو سنتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نص سے ثابت کر دیا، جیسے کہ ہم نص سے یہ ثابت ہوتا ہے فرشتوں کے بارے. ایسے تم بھی ایک دلیل پیش کرو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ ایسا پاور دیا ہے، اللہ قادر کیا ہے کہ وہ سن سکتا ہے، اور یہ فرشتے ہر بات کو سن نہیں سکتا، ہر بات میں قادر نہیں. کچھ یعنی کہاں پر گم ہو جاؤ یا پاؤں میں سن ہو جائے تو ایسے موقع پر تم اللہ کے بندوں کی مدد کرو، یہ کہہ سکتے ہو. یہ دو حدیث سے ثابت ہے، امام احمد کے عمل سے ثابت ہے.
اور اپنے کو سلب سے بھی کچھ کچھ ملتا ہے، لیکن یہاں پر ہرگز وہ نہیں ہے کہ تم جو بیرلوی حضرت کرتا ہے کہ انہوں نے کیا کہا، احمد یار خان نعیمی اس کی تفسیر سورہ عرب کی 188 نمبر آیت کی نور العرفان کی تفسیر میں کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام خدائی پاور کا مالک ہے، نعوذ باللہ، تمام خدائی پاور کا اللہ مالک ہو گیا، یعنی فنا فی اللہ ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اللہ کی عبادت، یعنی اللہ کی الوہیت، ربوبیت، اسماء و صفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پایا جاتا ہے، اللہ جو ہے نبی وہی ہے، جو محمد ہے وہی احمد ہے، یہ تو شرک ٹھہرا۔ آپ کے گھر کے عالم کیا کہہ رہے وہ بات کریں نا، آپ تو کفر بات لکھ گئے آپ کا عالم۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا یہ کہہ رہے کہ ہر جگہ یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، سو نہیں ہوگا، کیا نہیں ہوگا، میں آپ کو یہ بات وضاحت کر دیتا ہوں۔ سورہ کیا اس میں ہے کہ تمہارا دیکھو، تم یہ مجھے کہو، میں نے تم سے کچھ سوال کیا، اس کا کوئی جواب نہیں دیا آپ نے، ٹھیک ہے، اور تمہارا کوئی سوال ہے تو کرو، میں اور ایک چیز وضاحت کر دیتا ہوں، رکو، کتنے منٹ ہے میرا؟ 2 منٹ ہے میرا، ٹھیک ہے، وہ 2 منٹ میں کچھ وضاحت میں کر دیتا ہوں۔ دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں عربی صرف اردو پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے، ٹائم کم ہے۔ اور جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں دریافت کرے تو پاس ہی ہوں، پکارنے والا مجھے پکارے تو اس کی دعا قبول کرتا ہوں، اور انہیں چاہیے کہ میرے حکم کو مانے، مجھ پر ایمان لائے۔ سورہ بقرہ کی 186 نمبر، اس میں لفظ دعا آیا ہے۔ پتہ چلا جب بھی غائب میں دعا مانگی جائے گی اللہ کے لیے خاص ہوں گی، اس میں کوئی دوسرا داخل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، جب بھی دعا کا لفظ غائب میں ہوگا تو یہی سیاق بتاتا ہے غائب میں جب بھی دعا کا لفظ ہے اللہ کے لیے خاص ہے، کسی نبی اولیاء کا آپ دیکھیں نہیں دکھا پائیں گے غائب میں دعا کا لفظ نبی اولیاء کے لیے استعمال ہوا ہے، یا کئی صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد پکارا ہو، ٹھیک ہے نا۔ غائب میں دعا کا لفظ صرف اور صرف اللہ کے لیے خاص ہے، البتہ دعا لفظ کئی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن غائب میں اللہ کے لیے ہی استعمال ہوگا، کیونکہ دعا عبادت ہے اور عبادت معبود کی ہوگی، ٹھیک ہے۔ سنو اور 1 منٹ دو پلیز، ہو گیا ارے بھائی میرے آپ 5 منٹ سے زیادہ بولے، آپ بولیں گے آپ بھی بولیں گے، میرے کو بولنے دو، ایک بات ہوتے ہیں نا، بات مکمل کر تو اب میرے کو بولنے دے نا، پھر میں کتنے جواب دوں گا، میرے کو بولنے تو دے۔ چلو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی نے اپنے دعوے کو خود ہی جھوٹا مار دیا۔ اس نے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ دعا جو ہے عبادت ہے، تو میں نے اس پہ تنقید کیا تو یہ دعا عبادت سے بھاگ کے بولا، نہیں لگا کہ غیب میں دعا عبادت ہے، اور پھر غیب میں دعا میں نے ثابت کیا کہ دعا کا مطلب بھی ہوتا ہے پکار، ٹھیک ہے، دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار۔ اس نے یہ بھی بولا پکار، مانگنا، بلانا، پکار، یعنی یہ دعا ہوتا ہے، یعنی ہم کسی کو پکار رہے ہیں غیب میں تو یہ عبادت بقول اس کے۔ تو اس نے خود ثابت کر دیا کہ میں نے بھی ثابت کیا کہ ہم نماز پڑھتے تو غیب میں پکارتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم النبی، جو ایھا اس کا عرف ندا آتا ہے، اس کا میں ابھی آپ کو بھیج دوں گا یہ ڈکشنری، اس میں لکھا ایھا کا مطلب ہوتا ہے نادہ یعنی نادا، وہ پکارا، وہ مطلب اسے پکارا، یعنی ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارا ایھا النبی، اے نبی آپ علیہ السلام، یعنی ہم غیب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکارا ہے، ایک مسلمان پکارتا ہے جب نماز پڑھتے ہیں۔ اب یہ بولا کہ غیب میں پکارنا یہ صرف اللہ کی خاصیت ہے، اور اللہ کو پکارا باقی کو پکارا سیکھے، تو کیا ہر ایک مسلمان سیکھے مجھ سے کیا؟ پھر دوسرا یہ حدیث جو میرے کام کی چیز میں وہی پیش کرا، پھر وہ حدیث کو پڑھنے کے بعد یہ بولا کہ غیب میں پکارنے سے اللہ کے لیے خاص ہے، غیب میں اگر کسی کو پکارے تو یہ صحیح کے بعد، اسی لیے بولتے ہیں وہ آگے پڑھتا نہیں سمجھتا۔ جب اس نے پہلے خود پڑھ لیا کہ فرشتے سے مدد مانگنا جائز ہے، یعنی فرشتے غیبی مخلوق جائز تھوڑی نا، غیبی میں ہم پکار ہے فرشتے کو، کیونکہ عبادت کا مطلب ہی ہوتا ہے پکارنا۔ جب ہم کسی کو پکار ہیں تو وہ یعنی وہ عبادت ہے، یعنی وہ دعا ہے۔ اگر ہم کسی کو بھی پکارے وہ عبادت، یہ عبادت نہیں، مطلب وہ دعا ہے۔ وہاں پہ آپ نے خود مان لیا کہ جب ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے حسن حدیث ثابت ہو گیا، جس کو آپ کے البانی نے بھی کہا کہ یہ حسن ہے، امام حجاز کہانی نے کہا حسن ہے، اور دیگر محدثین نے کہا حسن، اس میں محدثین کا عمل ہے۔ کیا 3 صحابی ایک تابعی سے روایت ہے، جس کو روایت میں آتا ہے کہ خود ایسے فرشتے ہوتے ہیں، کسی میں ہے کہ بندے ہوتے ہیں، یعنی اس سے کا مطلب یہ ہے کہ غیب میں پکارنا، یعنی غیب میں ہم ندا کر رہے ہیں، یعنی غیب میں پکار ہے، غیب میں دعا کر رہے ہیں، یعنی دعا نہیں، کیونکہ پکار کا مطلب بھی ہوتا ہے دعا، یعنی ہم غیب میں دعا کرتے ہیں۔ یہ آیت پیش کر کے لکھ رہا ہے کہ اللہ فرماتا ہے صرف مجھ سے دعا کرو، بے شک ہم یہاں پہ تو اللہ سے دعا کرنے کا تو یہ ثابت ہی نہیں، بات ہی نہیں ہو رہا ہے نا۔ ہمیں یہ ثابت کرنا کیا اللہ کے علاوہ کسی کو غیب میں پکارنا یہ سیکھ ہے نہیں ہے، کیونکہ تم نے خود مان لیا کہ ہاں غیب میں ہم فرشتوں کو پکار سکتے ہیں، تم نے خود مان لیا کہ ہاں تیات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ندا ہو رہا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود سکھائے، ترمذی کی حدیث ہے مجھے ندا کرو یا محمد انی، پھر آگے کا مطلب ہو گیا یا محمد انی، اے محمد بے شک میں آپ کے
ذریعے اپنے آپ کی طرف تو متوجہ ہوتا ہے. یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتاب کیا جا رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھایا گیا مجھے پکارو غیب میں مجھے پکارو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہاں پہ اسے ندا آ گیا. اس میں بھی آپ تیار پڑے اس میں بھی ندا آپ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. پھر آپ نے فرشتوں والی روایت پیش کی وہ بھی حسن کا آپ نے خود مانا, تو اس میں بھی تو غیب میں پکار رہے ہیں نا. تو غیب میں اگر آپ پکارنا یہ صرف اللہ کا خاصہ ہوتا, یہ دعا عبادت ہوتا, غیب میں پکارنا عبادت ہوتا, تو پھر تو آپ کو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو عبادت کرنے کا حکم دیا, معاذ اللہ شرک کرنے کا حکم دیا. استغفر. آپ یہ بول رہے کسی انبیاء اولیاء کے لیے آئے کہ ان کو مدد کری, یعنی آپ کے بقول کہ غیب میں پکارنا سیکھ ہے, تو اللہ نے فرشتوں کے ساتھ اس شرک کو اجازت دے دی. یعنی آپ فرشتوں کو پکار کے شرک کر سکتے ہیں, باقی شرک کریں گے تو یہ مشرک ہو جائے گا, لیکن ایک شرک کر سکتے ہیں معاذ اللہ. یعنی آپ نے یہ اللہ پہ یہ الزام لگا کہ اللہ نے شرک کرنے کا حکم دیا, اللہ نے شرک کرنے کا حکم دے دیا. آپ نے یہ بولا کہ ایک نفس سے قطع, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کرنے کا حکم دیا. کس کے ساتھ؟ فرشتے کے ساتھ معاذ اللہ. یعنی آپ یہ مانتے ہیں کہ ایک چیز جو شرک ہے اس کو ایک کے ساتھ شرک کر سکتے ہیں, دوسرے کے ساتھ نہیں. اگر اب غیب میں پکارنے شرک ہوتا ہے تو آپ چاہے کسی کو بھی پکارے وہ شرک ہی رہے گا نا بھائی. آپ غیب میں پکارے چاہے فرشتوں کو پکارے, انبیاء اولیاء کو پکارے, شرک تو شرک رہے گا نا. یہ تو یہ ہو جائے گا کہ ایک کو پکارے شرک, ایک دوسرے کو پکارے اللہ. اس شرک کو اللہ نے جائز کر دیا, اس شرک کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جائز کر, یعنی شرک دو کی طرح کے ہو گیا. یعنی فرشتوں کو پکارنے وہ شرک ہے لیکن کرنے کی اجازت دے دی, یعنی شرک کر لو معاذ اللہ. یعنی آپ کو شرک کرنے کی اجازت دیتا کیا اللہ تعالیٰ کبھی ایک پل کے لیے بھی شرک کا اجازت دے گا معاذ اللہ؟ یہ سورہ نوح یہ سورہ حج کی ہے. ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا اللہ تعالیٰ کی ندا کرو اپنے حج کے لیے. اپنے یہ جب یہ بنایا تھا, ایک منٹ میرے کو نکالنے دے, ایک منٹ. ارے اتنی یہ سورہ حج کی آیت نمبر 27 ہے. اس میں فرماتا ہے لوگوں میں حج کا یہ گھر بناتے, اس میں نبی اللہ نے حکم دیا کہ پکارو. پھر آپ اس کی تفسیر پڑھیں گے, یہ ابن کثیر رحمۃ اللہ کا تفسیر پڑھیں گے, اس میں اللہ ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں میری آواز ان لوگوں تک کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ فرماتا ہے کہ تم آواز لگاؤ, آواز پہنچ جائے. پھر جو بیٹو پیٹ میں بھی بچتا تھا نا اس کو کیا کہہ رہے ہو فیصل بھائی, غیر میں پکارو, کیا شروع کر رہے ہیں؟ غیر میں پکارنا سیکھو. تو کیا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو شرک کرنے کا حکم دیا معاملہ؟ پھر ایک اور آیا تھا کہ جب ابراہیم علیہ السلام, تم کیا کہہ رہے ہو؟ یہ کیا کتنی تم پہلے ایک ایک کر کے بات کرو, اتنی سے ایک بات میں کیوں دلیل پیش کر رہے تمہارا گیا یا کٹ دیا؟ میں نے ادھر سے ہی کٹا. دیکھے سنیں اتنی دلیل مات دو بھائی, اتنی دلیل مات دو. چل کے اور دبلی پتلی سواری پر جو آتی ہے اور گہری رہ سے, یعنی آواز چل رہا ہے. اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ, یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میری آواز ان تک کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ نے حکم دیا کہ تم آواز لگاؤ. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے آواز لگایا, ابراہیم علیہ السلام کی آواز کتنے بھی وجہ اس تک پہنچی, یعنی غیر میں پکارنے کا حکم دیا اللہ نے. سنو کیسے پکار سکتے ہیں؟ تو ارے بھائی اسی کو میں جواب دوں گا, اسی کو میں جواب دوں گا. آپ نے بولا کہ غیر میں پکارنے کی شرک ہے, تو کیا اللہ تعالیٰ معاذ اللہ کی غیر میں پکارنے کا ابراہیم علیہ السلام کو شرک کرنے کا حکم دیا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ اپنے آپ کو غیر میں ندا کرنے کے لیے شرک کا حکم دیا معاذ اللہ؟ استغفر اللہ. چلے جواب دے. اللہ سبحانہ جی میں 3 منٹ بولوں گا, اس کے بعد ختم ہو جائے گا. پھر بات کال یا پرسوں جب تم فری ہوں گے جس ٹائم بات میرے کو بس 1-2 منٹ کم سے کم ملے گا تاکہ آپ سے بات. تو رات میں بھی بات کر سکتے ہیں, اور رات میں بھی تو تم فری رہتے ہو. رات میں فری رہتا ہوں, نائٹ ڈیوٹی ہے. ارے سنو بات سنو پہلے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا کہا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری عبادت کرتے تجھ سے ہی مدد مانگتے. سورہ فاتحہ کی 4 نمبر آیت. یہ ایاک یعنی صرف اللہ ہی سے. غور کریں, نعبد اور نستعین دونوں مضارع کے صیغے ہیں, ٹھیک ہے نا, یعنی حل اور پریزنٹ میں اور مستقبل فیوچر میں آتی ہے, ٹھیک ہے نا. مطلب یہ ہوا تجھ سے ہی مدد مانگ رہے ہیں, تیری ہی عبادت کر رہے ہیں, اور تجھ سے ہی مدد مانگنے اور تیری ہی عبادت کریں گے. یعنی یہاں پر نستعین اور نعبد یہ پریزنٹ اور فیوچر میں بھی آتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا پھر؟ اللہ کون ہے جو بیکاروں کی دعا کو قبول کرتے ہیں جب وہ اسے پکارتے ہیں, اور زمین پر اگلوں کا نائب بناتا ہے؟ کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی معبود ہے مگر بہت کم لوگ ذکر والے ہیں. یہ آیت نمبر سورہ نمل کی 62. اس آیت میں بھی لفظ دعا آئی ہے. جب بندہ بے قرار ہوتے ہیں, مصیبت میں ہوتے ہیں, تو اللہ اس کی پکار سنتے ہیں. اللہ نے اس آیت میں چیلنج کیا ہے کہ یہ کوئی اللہ کے علاوہ جو یہ مصیبتیں پریشان دور کر سکتا ہے کون ہے, ٹھیک ہے نا. کفاری کی تو اس آیت پر زبان بند ہو گئی, لیکن فرقہ بریلوی جو کہتے ہیں کہ ہاں اللہ ہے جو ہے کام کر سکتا ہے انبیاء اور اولیاء,
अंबिया और लिया कर सकते हैं, नाउजुबिल्लाह। लेकिन ये चैलेंज क़यामत तक अल्लाह का रहेगा, अल्लाह का ये चैलेंज, कोई नहीं है जो दुआ कबूल कर सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। सुने, अरे भाई बात तो करने दो, बात मुकम्मल ना होता तुम इंटरप्ट कर देते हो। मेरा तुम जवाब दूंगा मैं, तुम बहुत सी मुझसे एक भी जवाब नहीं दिया, एक चीज। अरे भाई तो बात तो करने दीजिए ना, बात क्यों नहीं करने देते हो? सूरह नमल की आयत नंबर, हो गया। अरे भाई बात करने दो, बात करने दो, 1-2 मिनट फिर बोलूंगा मैं। सूरह नमल की आयत नंबर 60 से 64 तक पढ़िए। अल्लाह का सवाल करता है, चलते हैं, कोई अल्लाह के अलावा फला काम कर सकता है? यहाँ पर आप अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता, कोई दुआ कबूल नहीं कर सकता। ये अल्लाह का चैलेंज मैंने पेश कर दिया। आप साबित करें कि दुआ कबूल कर सकते हैं अल्लाह के अलावा कोई? हाँ, ये यहाँ पर काफिर और मुशरिक का रद्द है। और आप बेरलवी कहते हैं कि औलिया अंबिया सुनते हैं। हजरत नुमान बिन बशीर से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ इबादत, दुआ एक इबादत है और इबादत गैरुल्लाह को नहीं होती। और तुमने क्या कहा? इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह ने गायब में पुकारा तो ये शिरक हुआ। तो हमने कहा कि गायब में पुकारना शिरक है। तुमने हमारा कंडीशन को नहीं सुना। हायुन हाजिरुन यक़दिरु अलैहि, यानी फरिश्ते वो हाई है, यानी वो जीवित है और वो उसमें कादिर है, अल्लाह उन्होंने उसको कादिर बनाया है। और कुछ मखसूस जागों पर ही इबादत का यानी वो मदद कर सकते हैं, या अल्लाह ने कादिर बना है। तो हमारा कंडीशन के मुताबिक है, हमारा उसूल के मुताबिक है, जो मैंने पहले उसूल बयान किया था। तुम सोचने में गलत फहमी हो रहा है। और वो यक़दिर अलैहि, वो कादिर है। अरे सुनो ना भाई, और इमाम अहमद की 5 मिनट से ज्यादा हो गया ना भाई, तुमने बोला। अरे भाई तो मैंने वजाहत तो करने दो, बात तो होगा फिर 5 मिनट 6 मिनट तो हो सकते हैं बात, मुकम्मल बात नहीं होगा तो सामिन को कैसे पता चलेगा? तो आप जो इस्तेदलाल कर रहे थे ना, अय्युहन नबी, यार इमाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बाद में मैं जाता हूँ और मुझे जा को आप खास दलील को मुझे जा को आप आम में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ये भी है। और अय्युहन नबी का जो बात है वो मैं ख़त्म कर देता हूँ। यानी देखो, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी नमाज में एक तौफ़ीकी ज़िक्र है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सिखाया है और आलन नबी भी साबित है। हदीस से आलन नबी भी साबित है। मैं तुमको दिखाऊंगा इंशाल्लाह, मेरे पास निकालना पड़ेगा, मैं पढ़ा था। इससे साबित नहीं होता कि हर गायब शख्स को या कहकर पुकारना जायज़ है। अगर यह दलील सही होती तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा किराम इस तरह अस्सलामु अलैकुम अय्युहन नबी कहते रहते, लेकिन मैं से साबित है कि वह उसके बाद सहाबा कहते थे, आलन नबी भी कहते थे, ठीक है ना। इससे मालूम हुआ कि ये नमाज का मसनून जिक्र है, ना कि गायब को पुकारने की दलील है। वही किसमें क्या। फिर ये भी याद रखो कि हरफ निदा या, अरे भाई मुझे बात प्लीज, कितना देर बोलेंगे? 6 मिनट और मेरे को बोलने, चुप रहे। आप बोलेंगे प्लीज प्लीज, मैं आपको बोल लूँगा, आज रात में भी बात होगा आपसे इसमें। या बाज़ात खुद ना इबादत है और ना शिरक है। असल मसला ये है कि किसी को किसी अकीदे के साथ और किसी मकसद के लिए पुकारा जा रहा है। किस मकसद के लिए पुकारा जाए? ये मकसद दुआ है यहाँ पर, यानी दुआ यानी अल्लाह का मसनून जिक्र है, दुआ है। ये सलात में, सलात का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। लिहाजा तशहुद के मसनून अल्फाज से 7 मिनट हो गया, कितना बोलेंगे भाई? कॉल कर दीजिए, आपका सुनने का अभी मैं बोलूँगा ना, आप मेरे जितना अभी टाइम नहीं है भाई, टाइम पार हो गया है, रात में बात होगा। अरे मेरे भाई से काट नहीं जाओ, ऐसे नहीं, अभी मेरे को बोलने तो दो। नहीं नमाज का वक्त भागना नहीं, जिसको नमाज का वक्त कहते हैं। मैं 5 मिनट बोलूंगा ना, मेरे बात सुन के फिर जाना। नहीं नमाज जमात में जाऊंगा। मेरे को बोलने दो भाई, नहीं बोलने दूंगा। नहीं, ये तो फिर भागना हो गया भाई, ये तो तुम्हारा भागना। ये तुम नहीं भाई, नमाज मैं रात में बात करूंगा, ये नमाज का वक्त है। मैं तुमसे पहले ही कहा था कि 4 बजे 20 मिनट के बाद कॉल नहीं होगा। यानी नस्तईन करो, तो यहाँ भी नस्तईन फ्यूचर पास्ट प्रेजेंट सब कहोगे ना। ऐसा भाई रात में बात करते हैं 9 बजे 10 मिनट में, 9 बजे बात करते हैं, 9 बजे, रात 9 बजे। तो आपने बोला कि गैर में पुकारना, ये फिर क्या बताया था कि इसमें है कि या का नबुदु व या का नस्तईन, कि हम तेरी इबादत करें, तुझसे मदद चाहें। यहाँ नस्तईन है, इसका मतलब पास्ट फ्यूचर प्रेजेंट तीनों को ये कवर करता है। आप ये बोल रहे थे, ठीक है ना। तो इसका कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप यहाँ पे ये लेंगे कि या का नबुदु व या का नस्तईन, यहाँ पे मुतलकन आया हुआ, तो इस आयत से 2 ही मतलब निकल सकता है, एक मुतलकन, एक हकीकी। तीसरा तो इस माना में निकल ही नहीं सकता ना कि गैर में मदद नहीं सिर्फ या ज़ाहिरी में है, क्योंकि मुतलकन आज हम तेरी इबादत करें, तुझसे मदद चाहें, तो यहाँ तो मुतलकन आ गया ना। तो इस आयत से 2 ही मतलब निकाल सकते हैं, एक मुतलकन है, एक हकीकी। मुतलकन आप निकालोगे तो आप अपने माँ बाप से ही मदद मांगोगे तो शिरक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मुतलकन आया हुआ है कि हम तेरे ही से चाहें, ठीक ना। और दूसरी बात हो गया है हकीकी। बेशक अल्लाह ताला हकीकी मददगार है,
तो इस आयत से यही दो मतलब निकल सकता है, एक हकीकी या एक मुतलकन। तीसरा तो इससे कोई तफसीर नहीं बनता ना, कि तीसरा आप इससे ये निकाल लें कि गैब में मदद नहीं मांग सकते, गैब में नहीं पुकार सकते हैं, ज़ाहिरी में पुकार सकते। इस आयत से तो ये निकल ही नहीं रहा। ठीक ना। और तीसरी बात, और दूसरी बात आपने बोला था कि यहाँ पे जो है नस्तईन, इसका मतलब होता है फ्यूचर। फ्यूचर ये नस्तईन का मतलब आपने ये बोला था कि ये फ्यूचर को भी, प्रेजेंट को भी और पास्ट को भी कवर करता है। तो मैंने एक सुनन निसाई की हदीस पेश किया था 3718, उसमें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जब मैं दुआ की नमाज पढ़ के आऊँ तो मुझसे मदद मांगना। कैसे? इन्ना नस्तईन रसूलुल्लाह, उसमें भी नस्तईन आया जो सूरह फातिहा में आया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो फरमाया ना कि मुझसे मदद चाहो, यानी फ्यूचर, पास्ट, प्रेजेंट में भी। तो ये आपके पहली दलील का जवाब हो गया, ठीक ना। फिर आपने दूसरी एक आयत पेश की थी अरे कि अल्लाह भाई फरमा, एक एक करके बात करें, पहले हाँ आप एक मैंने, हदीस को पेश एक करें। आपने जो अभी जवाब दिया, चुप है ना। फिर और एक और आपने चवल मारा था कि हम जब दुआ करते हैं, यानी ये गैब में पुकारना ये शिर्क है। फिर आप बोल रहे थे नहीं, ये जो हम ये अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी पढ़ते हैं, वो दूसरी हदीस में दूसरा भी आया। ये तो बनता ही ना, दूसरा ना ये पढ़ता है कि नहीं। जब इससे साबित हो रहा है कि अय्युहन का मतलब होता है ये उर्फ़े निदा के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे ही मैं अभी आपको मैं एक भेजता हूँ, ये जिसने उसमें लिखा अय्युहन का एक मतलब ये होता है कि नादहू, यानी उसे पुकारा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पुकारा जा रहा है। फिर आपने ये बोला था कि चलो फरिश्ता से भी मदद मांगना हो गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गैब में पुकारना हो गया, लेकिन यहाँ पे नबियों उसके अलावा और कहाँ पुकार सकते हैं। तो आपको सिर्फ की तारीफ भी शायद आपको नहीं मालूम, वरना आप ये एतराज करते ही नहीं कि आप मुझे बता दें कि ये क्या बोलते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या औलिया अल्लाह से भी मदद मांग सकते हैं। तो सबसे पहले आपको सिर्फ की ना तारीफ समझनी चाहिए, सिर्फ बोलते हैं किसे। तो ये मैं आपका एक हवाला पेश करता हूँ, ये जुबैर ज़ई साहब की किताब है, ये जुबैर नहीं सॉरी मतलब हाँ जुबैर ज़ई साहब की किताब है। तो उसे अहकाम फतावा इल्मिया, उसका जिल्द है कि सफ़ा नंबर 70-71, इसमें सिर की तारीफ करते हुए लिखता है कि सिर दो तरीके की है, एक सिर के असगर, एक सिर के असगर, एक अकबर एक असगर। वो लिखता है सिक्के असगर रियाकारी होता है, यानी दिखावे का मन, और सिक्के अकबर होता है अल्लाह की ज़ात और सिफात खास में किसी को शरीक करना। आपके बकौल अगर ये खास मतलब आप ये बोलते हैं आगे बकौल की गैब में पुकारना ये अल्लाह ताला की खास सिफात है, यानी खास सिफात है। तो फिर तो आपको ये मानना पड़ेगा ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज़अल्लाह शिर्क करने का हुक्म दिया, क्योंकि फरिश्ते भी तो गैबी मखलूक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैब में पुकारो उनको, तो इससे ये साबित हो गया कि ये गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात नहीं है। अगर खास सिफात होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते नहीं। और जब ये खास सिफात हुआ ही नहीं तो ये फिर शिर्क कैसे हो गया? क्योंकि ना हम जात में तो सही करते ही नहीं है। तो आप भी मानते कि हम तो अल्लाह को एक मानते हैं, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करता। और रही बात अब सिफात की, तो सिफात में जब शिर्क हो, जब अल्लाह की खास सिफात में किसी को शरीक करे, तो जब इससे साबित, जब हमें ये देखना पड़ेगा क्या गैब में पुकारना किसी को, क्या ये अल्लाह की खास सिफात है? क्या सिर्फ अल्लाह को ही पुकार सकते गैब में? नहीं, आपने खुद माना कि फरिश्तों से पुकार सकते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिरमिज़ी की हदीस में खुद फरमाया कि मुझे पुकारो, सहाबी रसूल को से फरमाया कि मुझे पुकारो या मोहम्मद इन्नी, है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पुकारा जा रहा है। आप नमाज पढ़ते हैं उसमें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारते हैं आप, ठीक है ना। तो इससे तो साबित हो गया ना कि गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात नहीं है। अगर अल्लाह की खास सिफात होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों फरमाते कि गैब में मुझे पुकारो? फिर अल्लाह ने सूरह हज की आयत नंबर 27 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फरमाया मेरे घर की, यानी जब तामील किया काबा तो उसको हज के लिए पुकारा होता है। इब्न कसीर अरे रहमतुल्लाह अलैह भाई तफसीर इतनी में सारी लिखते हैं, दलील एक साथ क्यों? नहीं आपको जवाब देना पड़ना था। इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते एक हैं एक करके कि बात करो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज लगाया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी आवाज उन तक कैसे पहुंचेगी? तो अल्लाह ने फरमाया तुम आप आवाज लगाओ, आवाज पहुंच। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज लगाई, किसमें? गैब में। फिर जो पेट में भी जो बच्चे थे ना उन तक आवाज पहुंची। तो यहाँ तो गैब में पुकारा ना, अगर गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात होता है तो अल्लाह क्यों फरमाते हैं कि पुकारो? ठीक ना। तो इससे साबित हो गया कि ये खास सिफात नहीं है। अगर अल्लाह को खास सिफात होगी गैब में, सिर्फ अल्लाह को ही पुकार सकते हैं। तो फिर आप जितने भी अभी ये दलील है तो आपको इनका इनकार करना होगा, आपको कुरान का इनकार करना पड़ेगा माज़अल्लाह। चल इसका जवाब दे, बिस्मिल्लाह करे। ऐसे ऐसे बात नहीं होता, एक एक करके बात करें। नहीं, पहली आपने दलील क्या थी कल आपकी? आपने 7 मिनट बोला ना, कल आपने 7 मिनट बोला, अभी तो अरे मेरा भाई 35 मिनट हुआ था। ठीक है, मैं जवाब सबका दूंगा। ठीक पहले है आपका जवाब। दलील क्या है? पहले दलील बताइए। लेकिन जो मैंने बताया ना कि आपने बोला कि या का नबुदु व या का नस्तईन से मतलब होता है कि सिर्फ अल्लाह से ही मदद चाहे, तो इसमें तो आ गया मुतलकन ना। तो जब आप इससे मुतलकन लेंगे तो अपने माँ बाप से ही मांगोगे तो इससे हो जाएगा, तो आपको दूसरा ही मतलब लेना पड़ेगा अरे भाई हकीकी, आप चुप यानी करें। हकीकी मददगार है। और एक मैंने नसाई की हदीस पेश की जिसमें आया कि इतनी नबी सारी बात नहीं पूछा मैंने इतनी सारी बात नहीं पूछा। मुझसे नस्तईन कर, मुझसे मदद मांगो, तो वहां भी तो देखिए पास देखिए सही है, मदद इसका जवाब सुने। आ गया ना। ठीक है, हाँ ये जय इसका जवाब। जवाब सुने। कुरान हदीस की तफसीर होती है। कुरान की तफसीर हदीस होती है, ठीक है। देखिए सुनन तिरमिज़ी की हदीस नंबर 25 में क्या कहा है? इजा सअलता फसअलिल्लाह व इजा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह। जब तुम कुछ चाहो तो अल्लाह ही से चाहो, और जब तुम इस्तेआनत करो तो अल्लाह ही से करो। और दुआ एक इबादत। कॉल कट दिया क्यों? काट क्यों रहे भाई? आपने कटा, मैंने नहीं कटा। नहीं मैं नहीं काटा, कट गया होगा। बोले बोले क्या बोल रहे थे? ऐसे बात भाग जाएंगे तो बात कैसे होगा? सुने, हाँ बोले।
बात मुकम्मल करने के लिए आए हैं हम, ठीक है, हम्म। अधूरी ना रह जाए कुछ मसला। देखिए हाँ, दुआ, तो मैंने जो एतराज किया उस पर जवाब दिया, अभी दलील बना के अरे मैंने जो एतराज भाई किया उस पर जवाब इसीलिए तो मेरा दिमाग गर्म हो जाता है आपके बात से। अब मेरे मुझे दिया। मैं तो जवाब ही दे रहा हूँ। ये तो 3 3 मिनट का टाइम है, 21 हो गया, 24 तक आप बोले, 24 तक। कैसे कैसे हो, आपका तमाम जवाब दूंगा, 10 मिनट भी लग सकते हैं। सुनो, 10 मिनट में थोड़ी ना सुनूंगा भाई, एक टाइम मुतय्यन होगा ना। अब चले 5 मिनट आपको देता हूँ मैं। तो आप इतनी दलील क्यों दिया मुझे, मैं एक एक करके आपने बात करते कल हैं। आप बोल के भागे ना, कल आप 7 मिनट बोल के भाग गए, तो आपको तो जवाब देना था ना। तो जवाब तो सब कुछ, सबका मैंने जवाब है, लेकिन मैंने एक एक करके किया बात ना, करेंगे। मैंने तो सिर्फ एक दे दिया, बाकी तो आपके जवाब तनख्यात मैंने किया ना। किसी ऐसे की बात तारीफ मैंने आपके घर से दिया, किसी की तारीफ है कि सिफाते खास में सही करना, क्या ऐसे कहते हैं पुकान, बदतमीजी सिफाते करके खास बात में नहीं सही है, होता। आप साबित करें। चले सब बोले बोले बदतमीजी बोले। करके बात नहीं होता, मुझे भी बोलने दो। बदतमीजी कहाँ कर रहे हो, बोले भाई मैं आपको 5 मिनट देता हूँ ना। चले 27 तक बोले, 3 27 तक, चले बिस्मिल्लाह करें। लेकिन नया तुम दलील नहीं ले पाओगे, मुझे सबका जवाब देना है, तुम्हारा बात का सबका जवाब, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेकर या नबूद या नस्ताइन तक। सुनो, दुआ एक इबादत है, तो अल्लाह ही से चाहना ये दुआ है। यानी आप ठीक है, ये कहे दुआ कि, इसलिए कि अल्लाह से चाहना, दुआ का मतलब होता है पुकार, चाहे आप सुनो किसी को ना भी भाई, पुकारे। भाई तो सुनो ना, आप गलत बोल रहे हैं ना। तो जब गलत मैं बोलूँ या सुलेमान तो एक बोलूँ, वो पुकार को भी सामीन दुआ डिसाइड करा। करता है, वो सामीन डिसाइड करेगा और गलत आप कौन सही कौन। लेकिन आप यहाँ पे गलत बोल रहे हैं ना, उसको बताना चाहिए ना मेरे को कि आप यहाँ पे गलत बोल रहे हैं। आप बोले दुआ मतलब होता है ये, दुआ का लुग़वी मानी होता है पुकार। तो आप चाहे किसी को भी पुकारो, वो दुआ ही हुआ ना। चल बोले। बोलने नहीं दे रहा हूँ, अस्तगफुरुल्लाह। सुनो, देखो, अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बी व हुवा साजिद कि सही मुस्लिम की हदीस नंबर 970 में आया है कि बंदा रब की सबसे करीब होता है जब वो सजदे में होता है। तो उसमें दुआ करने के लिए कहा गया है कि सजदे में दुआ करो। तो सजदे में अगर कोई कहे कि या नबी मदद करो, या नबी जन्नत दे दो, जहन्नम दे दो, तो ये क्या होगा आपके नज़दीक, इसका जवाब आपको देना है, ठीक है। और नमाज में जो दुआ हम करते हैं, और तमाम दुआ जो अल्लाह के लिए होते हैं, जैसे नमाज में हम दुआ करते हैं अत्ताहियातु लिल्लाहि, लिल्लाहि आया है यहाँ पर, अत्तइबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। यहाँ पर अस्सलामु अलैका, यहाँ पर या अय्युहन नबिय्यु आया है, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। समझ गए? अत्ताहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु अत्तइबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। यहाँ पर नेक लोगों को भी कहा गया। तो क्या नेक लोगों को भी पुकारना जायज़ है और नेक लोगों भी सब कुछ सुनता है? हरगिज़ नहीं। जहाँ जहाँ पर या हरफ निदा आया है, तमाम जगहों पर ये यानी पुकारने के लिए ही आया है, ऐसा नहीं है। मैं इसके वजाहत आपको कर देता हूँ। आप जो तशहुद में मसनून उल्फे बोला, निदा का क्या मतलब होता है वो तो बता दे। आप उल्फे चुप निदा करो, पुकारने के लिए नहीं आता, चुप उल्फे निदा करो, का चुप मतलब बता दे आप। चुप उल्फे करो, निदा ही उसे बोलते हैं कि निदा कर रहे, यानी निदा का चुप मतलब होता है करो, पुकारना, यानी उल्फे निदा यानी बुलाना। चुप फिर आप करो, बोल रहे हैं कि बुलाना नहीं है, चुप पुकारना नहीं चुप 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 कर, चुप करो। लिहाजा तशहुद के मसनून अल्फाज से ये इस्तदलाल करना कि या रसूल अल्लाह कहकर गायब से मदद मांगना या हाजत तलब करना जायज़ है जो तुम कर रहे हो, तो इल्मी एतबार से दुरुस्त नहीं है। क्योंकि एक चीज़ नमाज में तौक़ीफ़ी है, माने इबादत तौक़ीफ़ी है, ठीक है। तौक़ीफ़ी में कोई कमी बेशी नहीं होता, इबादत एक तौक़ीफ़ी चीज़ है। जबकि दूसरी मुस्तकिल दुआ और इस्तिग़ासा का मसला है, ठीक है ना। तो दोनों को आप एक बना रहे हैं, जो सही नहीं है। क्योंकि आपको मैं बताता हूँ कि जैसे कि तशहुद के लफ्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर इबादत सिखाए हैं हमको, ठीक है। इबादत में क़ियास नहीं किया जाता, ठीक है। अगर अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी से हर किस्म की निदा जायज़ साबित होती है, तो फिर नमाज के अलावा भी यहाँ अल्फाज बतौर दुआ साबित होनी चाहिए चाहिए नहीं, जबकि ऐसी कोई दलील मौजूद नहीं है। समझ पा रहे हैं? दूसरी बात, अगर सिर्फ हरफ निदा जवाज़ के दलील है, तो कुरान में देखो या अय्युहल्लज़ीना आमनू आया है, या बनी इसराइल आया है, या आदम आया है, या अय्युकुल या अय्युहल काफिरून आया है, और दीगर शुमार खुतबात भी है। क्या हर जगह मुखातिब की हाजिर होना ज़रूरी है? क्या ये हम जब कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कहते हैं नमाज में, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं, सब कुछ सुनते हैं, जैसे कि अल्लाह सब कुछ सुनते हैं। और कुरान में तो कहा है जो तुम कब्र वालों को नहीं सुना सकते, सूरह रूम की 32 नंबर आयत 52 नंबर आयत में है, सूरह रूम की 52 नंबर आयत, तुम जो कब्र पर है उसको नहीं सुना सकते।
यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र पर है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम नहीं सुना सकते। ये आप भेजे, ये कौन सी सूरह बता रही है, पढ़े। भेजूंगा, इसका भेजूंगा। पहले एक एक करके बात करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता। हरगिज नहीं, लिहाजा या सिर्फ खिताब या हर्फ है, जवाज़ इस्तिगासा की दलील नहीं है। तीसरी बात यह है कि अगर तशहुद से गायब को पुकारना साबित होता है, यानी तशहुद में तुम जो गायब में पुकारना तुम साबित करते हो, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, वफात के बाद सहाबाए किराम सबसे पहले इस पर अमल करते, ठीक है ना, सबसे पहले सहाबा ही अमल करते। लेकिन में से साबित है कि उन्होंने अल्फाज बदल कर अस्सलामु अला नबी पढ़ा है। इससे मालूम ये होता है साहबा ने इसके आम निदा की दलील नहीं बना समझा, क्योंकि तुम जो अखज़ कर रहे हो, तुम जो समझ रही हो। चौथी बात इसमें मैं कहूँगा तशहुद के बारे में कि सलाम कहा जा रहा है, मदद नहीं मांगा जा रहा है, या बस सलाम यानी शांति की दुआ कर रहे हैं, ना कि मदद मांगी जा रहे है। तुम क्या किस में क्या फिट कर रहे हो भाई? चलो अब मैं बोलूँ, हो गया आपका? नहीं नहीं नहीं, एक कहोगे ना इसका जवाब देना, आपने बोला एक एक करके अरे होगा। भाई सुनो ना प्लीज, मैं सब 27 हो गया ना भाई, आप कितना ठीक है, देर बोलेंगे? आहिस्ता आहिस्ता बात कर हाँ समय तो नहीं। ऐसा, इसका मतलब ये तो नहीं कि आहिस्ता आहिस्ता आप आधा घंटा बोलेंगे, नहीं ये तो ही ना होता है और, भाई कि आप मैं आपको आधा घंटा दे दूं, आप और इतना स्लो बोल रहे एक हैं मिनट तो। दोगे, एक मिनट चलो दोगे? ठीक है, 1 मिनट 28 तक बोले, ठीक है। 29 तक। हाँ, सलाम और दुआ एक चीज़ है, जबकि इस्तिगासा और फर्ज दूसरी चीज़ है, ठीक है ना। एक दूसरे के पर कियास करना सही उसूल इस्तिदलाल नहीं है। और पांच बात यह है कि अगर तशहुद के बुनियाद पर या रसूलुल्लाह कहकर मदद मांगना जायज़ है, तो फिर इसी उसूल से नमाज में मौजूद अस्सलामु अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन आया है, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन, बना का तमाम सॉलिहीन को हर जगह हाजिर और नाजिर तुम मानोगे और मदद मांगोगे कि वो हमारा फरियाद सुनते हैं। और कुरान में तो कहा कि तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, तो लाजिम आएगा कि हालांकि कोई भी इसके कायल नहीं है, यानी तशहुद का अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी एक तौफीकी है और जिक्र है, जिक्र के तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, ना कि दुआ के। और कुरान में भी अय्युहल काफिरून, यहाँ पर क्या वो सब काफिर सुन सकते हैं ना अल्लाह की? अल्लाह जब कुल या अय्युहल काफिरून के हाजिर नाजिर होगा, काफिर साथ तमाम को फरियाद कर सकते हैं, काफिर से दुआ यानी मदद तलब कर सकते हैं। और बात यह है कि तुमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात की, उसमें भी हम आएंगे, लेकिन आहिस्ता एक एक पॉइंट करके बात, वो मुज़ेज़ा थी, ठीक है, उसमें आएंगे, उसमें जवाब मैं दूंगा। लेकिन तुम चलो इस मेरे को तशहुद बोलने में, दो। ये तशहुद की बात करें पहले। हाँ सुने, एक उसूल तय कर लेते हैं, सुने सुने, 2 मिनट करके बात करेंगे अब। सबसे पहले बात कि भाई ने पहले ही बोला था कि ये बात जो गैब में पुकारना, ये अल्लाह की खास बात है, यानी अल्लाह के अलावा किसी को गैब में पुकारा जाए तो ये शिर्क हो जाएगा। यहाँ पे तो मदद की बात ही नहीं हुआ था ना। हमने तो दावा आपका था कि दुआ, दुआ मतलब होता पुकार, आपने बोला हाँ पुकार, यानी आपने बोला था गैब में पुकारना अल्लाह के अलावा वो शिर्क हो गया था। मैं यहाँ पे ये साबित करना होगा कि क्या गैब में ये अल्लाह की खास सिफात है, गैब में पुकारना? जबकि आपके मैंने ज़ुहैर रज़ी का हवाला दिया है, ज़ुहैर रज़ी की तारीफ में लिखते हैं कि अल्लाह की ज़ात में और सिफात खास में किसी को शरीक करना। तो क्या ये गैब में पुकारना सिर्फ अल्लाह की खास सिफात है कि नहीं? आपने जब मैंने बता दिया कि अय्युहन, अय्युहा का मतलब होता है पुकारना, ठीक ना, वो उर्फ़े निदा के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार रहे हैं ना, यहाँ पे तो निदा हुआ, मदद मांगी ना, यहाँ पे निदा हुआ कि नहीं? अय नबी आप पे सलाम, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, नबी आप पे सलाम, यहाँ पे निदा किया जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो इससे तो साबित हो गया ना कि ये गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात नहीं है। और जब अल्लाह को अल्लाह की खास सिफात है ही नहीं, तो ये शिर्क कहाँ से हुआ भाई? आपको चाहिए कि एक शिर्क की वाज़ेह दलील दे दे, दलील एक नस से है, ठीक है ना, नस से कतई होनी चाहिए शिर्क साबित करने के लिए। आप क्या से पेश कर रहे हैं कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला फरमाते जब भी मांगो अल्लाह से मांगो। भाई अल्लाह से मांगने का किस पे इनकार है? जबकि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बताया कि आपने खुद माना, इब्ने अब्बास फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जब तुम ऐसी जगह पे हो जहाँ कोई ना हो, वहाँ पे चिल्लाओ या वहाँ पे आवाज लगा या इबादिल्लाह की सुनिए, अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो। वहाँ पे गैब में पुकारा जा रहा है, गैब में मदद मांगना जा रहा है। गैब में मदद मांगना या अल्लाह की से जात ये सिफात पे खास होता है, यानी खास सिफात होते ही तो नबी सल्लल्लाहु क्यों सिखाते हैं कि अल्लाह से बंदा से मदद मांगो, गैब में पुकारो? या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे गैब में निदा करो, या मोहम्मद इन्नी या रसूलुल्लाह, मैं बेशक आपके जरिए तवस्सुल करता हूँ अल्लाह के बारगाह में, जो तिरमिजी की हदीस है। तो यहाँ से गैब में पुकारना भी साबित हो रहा है, गैब में मदद मांगना भी साबित हो रहा है, गैब में पुकारना दुआ करना ये अल्लाह की खास सिफात होता है। तो ठीक अल्लाह है, क्यों, ठीक है ना, तो अल्लाह के नबी 2 सल्लल्लाहु मिनट अलैहि हो वसल्म क्यों गया। फरमाते थे? इससे साबित हो गया, 1 मिनट, इससे साबित हो गया कि ये सिफात खास नहीं है अल्लाह के लगा, ये सिफातें खास नहीं है, तो शिर्क भी नहीं हुआ। तो आपको शिर्क साबित करना होगा ना, चलिए शिर्क साबित करें, बिस्मिल्लाह करें, इधर उधर की बातें ना करें। ठीक है, 2 मिनट करके बात होगा। तुमने 3 मिनट बोला शायद, तो मुझे भी बोलने दो 3 मिनट। सुनो, अल्लाह सुबहाना, तुमने फिर ये बात दोहरा रहे हो, तिरमिज़ी की हदीस पेश किया, उसमें आएंगे, नई दलील की पेश कर रहे हो, पहले आहिस्ता आहिस्ता बात करें, ठीक है। मेरा बात ये था कि कब्र वालों को तुम नहीं सुना सकते हो, तो कब्र वालों को नहीं सुना सकते हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम जब ये तशहुद पढ़ते हो, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं?
کیا سننے کے لیے ہی یہ بات صحابہ پڑھتے تھے؟ تو کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد اعلیٰ نبی بھی ثابت ہے. تو اس میں یہ ثابت ہوا کہ اور قرآن میں بھی یہ آیا ہے کل یا ایھا الکافرون کل یا ایھا الناس، کہ تمام کافر اور تمام ناس سب حاضر و ناظر ہے اور مرنے کے بعد سنتے ہیں، اور اس کو بھی کافر سے بھی دعا کرنا جائز ہے. تو تم اس کی بات کو دلیل نہیں پیش کر رہے. تم جو اصول بنائے ہو کہ جہاں جہاں حرف ندا آیا ہے تو وہاں پر وہ اس میں وہ سب کچھ سنتے ہیں اور اس میں دعا کرنی چاہیے، اور تم یہ کہتے ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ہر بات سنتے ہیں. تو تم یہ ثابت کرو کسی دلیل کی بنا پر تم یہ کہہ رہے ہو کہ اللہ تو سمیع العلیم ہے، سب کچھ جاننے والا سننے والا. تو اللہ کی صفات میں یہ ہو گیا شرک، اور تم شرک کر رہے ہو اللہ کی صفات میں. ٹھیک ہے نا، اس کا جواب تم نہیں دے پائیں گے. اور حاجت روا کون ہے؟ مشکل کشا حاجت روا یہ اللہ ہی ہے. تو اگر کسی نبی یا اولیاء کو تم یہ کہو گے وہ حاجت روا ہے تو یہ کہ شرک نہیں ہوتا. اور تیسری بات یہ ہے کہ تم نے یہ کہا کہ تم نے کیا کہا کہ حرف ندا ہر جگہ. دیکھو ہم جب قبر والوں کو سلام بھیجتے السلام علیکہ یا اہل القبور کہتے ہیں نا، تو کیا وہ سنتے ہیں ہمارے بات؟ نہیں بھائی، ہمارے بات اس ہرگز نہیں سنتے، لیکن یہ بطور دعا کے لیے ہم اس کو کہتے ہیں قبر والوں کو. یہ ایک توقیفی عبادت ہے، اللہ نے ہم کو سکھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، اس لیے ہم اس کو پڑھتے ہیں. اور رہا بات آپ کے اور آپ نے کیا پیش کیا بھائی؟ ہیلو، ہاں، جو غائب میں جہاں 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 پکارو گے وہ تہا تہا کا وہ جو شرک ٹھہرے گا، یہ فرشتوں کو پکارنا. بھائی ہم کنڈیشن بھیجے ہیں، 3 پوائنٹ ہے ہمارا. چلے میرے کو بولنے دے اقدر علیہ. چلے اعوذ باللہ من سنے الشیطان سنے الرجیم اس کا بسم جواب اللہ مکمل کر الرحمن لیں. الرحیم. اس کا ٹھیک ہے بولے. ہاں، جو حاضر ہے اور جیوت ہے اور اس میں قادر ہے. کہ اللہ جو جنت جہنم دے سکتے، ہدایت دے سکتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی پریشانی غم کو ہم سے اتر سکتے ہیں. جہاں جہاں کی دلیل آیا ہے قرآن میں، سورہ یونس کی 22 نمبر آیت پڑھو کہ جہاز میں جب پھنس جائے تو اللہ ہی سے دعا کرنے کے چلو لیے ہو کہا ہے. گیا. ٹھیک ہے نا. چلے اعوذ باللہ من الشیطان تو الرجیم بسم مصیبتوں اللہ میں الرحمن الرحیم. غائب میں اللہ ہی سے دعا کی بات آئے ہے. بھائی نے اب تک میرے ایک بھی سوال کا جواب نہیں دیا الحمدللہ. جبکہ پہلے اگر ریکارڈنگ سنیں گے سامعین تو سمجھ جائیں گے کہ پہلے آپ نے بولا تھا کہ دعا جو ہے وہ عبادت ہے. جب میں نے آپ پہ دعا پہ پکڑ کی تو اب آنے لگے کہ نہیں غیب میں دعا یعنی غیب میں پکار عبادت. اب جب میں غیب میں پکار ثابت کر دیا کہ غیب میں دیکھو پکارنا ہے تو آپ پھر بول رہے ہیں جبکہ میں نے آپ کے گھر سے کی تعریف کی صحیح وہ ہوتا کہ جائے اللہ کی خاص صفات میں کسی کو شریک کرنا. تو کیا غیب میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات ہے؟ نہیں ہے نا. جب میں نے قرآن و حدیث سے ثابت کر دیا کہ اللہ کے علاوہ بھی غیب میں پکارا جا سکتا ہے. آپ نے خود مانا اس سے پہلے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے حسن حدیث مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم ایسی جگہ پہ ہو جہاں کوئی نہ ہو وہاں پہ پکارو یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، سنی میری مدد کرو. تو وہاں پہ تو غیب میں پکارا ہے نا. اور غیب میں پکارنا غیب میں مدد مانگنا یہ اللہ کی خاص صفات ہوتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا؟ تو کیا تم بولو گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے سکھایا؟ معاذ اللہ. کیا اللہ نے جو فرمایا کہ اے ابراہیم علیہ السلام تم پکارو، جی سورہ حج کی آیت نمبر 27 ہے، اس میں تفسیر پڑھو گے ابن کثیر کا تو اس میں آئے گا کہ وہ غیب میں پکارتے. کیا اللہ نے غیب میں پکارنے کا یعنی دعا کرنے کا حکم دیا؟ تو کیا انہوں نے سیکھا؟ معاذ اللہ. اور دوسری بات آپ بول رہے ہیں کہ کیا مردوں کو سنا سکتے؟ کہاں بھائی کہاں لکھا ہو کہ مردوں کو نہیں سنا سکتے؟ جبکہ یہ دیکھو ایک سورہ انعام ہے، اس کا سورہ سے آیت نمبر 22 میں اللہ کا فرماتا ہے کیا وہ شخص جو مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندہ کر دیا. تو کون شخص مردہ تھا زندہ کر دیا بھائی؟ تو ہم اگر اس کی تفسیر پڑھیں گے، اس کی تفسیر امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میتین ایسے لکھتے ہیں کہ میت سے یعنی مردے سے مراد یہاں کافر، یعنی اللہ نے قرآن میں مردوں کو کافر سے مطلب کافر کو مردوں سے تصویر دی ہے. ٹھیک ہے نا. تو جہاں پہ یہ آیا سورہ فاتر میں یا سورہ نمل میں کہ تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، یعنی اس کے اگر آپ تفسیر پڑھیں گے ابن قیم میں بھی لکھا ہے مردے سے مردے نہیں ہے، سننے سے مراد ہدایت کا سننا، یعنی آپ کافروں کو ہدایت کی باتیں نہیں سنا. اور سورہ 81 نمبر میں آیا ہے سورہ نمل شاید ہے سورہ نمبر کے 80-81 میں آیا کہ تم صرف اسے سنا سکتے ہو جو تمہاری آیتوں پہ ایمان لاتا وہ مسلمان ہے. تو ابن قیم نے تو خود یہاں کافر سے مراد ہے، یہاں یہ مردے سے مراد ہے کافر، یعنی ہم کافروں کو نہیں سنا سکتے، یعنی آپ کافروں کو ہدایت نہیں دے سکتے کیونکہ وہ قرآن پہ ایمان نہیں، آپ صرف انہیں سنا سکتے، یعنی انہیں ہدایت دے سکتے جو ایمان جو اس آیت پہ ایمان لگتا ہے، قرآن پہ ایمان رکھتا ہے، یعنی وہ مسلمان ہے. تو یہاں سے تو کافر کا یہ مردے سننے کی نفی نہیں ہے نا. یہاں تو کافروں کی بات ہو رہی ہے، رہی بات بول رہے کہ مردے کو نہیں سنا سکتا، یہاں مان بھی لیا جائے کہ یہاں مردے ہے تو یہاں پہ تو ہماری طاقت کا انکار ہو نا کہ مردے کو ہم نہیں سنا سکتے. یہ کہاں لکھا کہ مردے نہیں سنتے بھائی؟ ٹھیک نا. تو چلے جواب دے اس کا، بسم اللہ کرے. 1 منٹ رکیے میرا ایک منٹ آواز نہیں آ رہی. 1 منٹ. ہیلو. ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ عارف is now being recorded. بار بار فون کٹ جا رہا ہے کیوں؟ موبائل پاگل ہو گیا. اب یا آپ ہیڈ فون میں ہے سر، سنے
टच लग से कट जाता है। सूर्य आरब की आयत नंबर 188 ने अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुल कि मैं अपनी नफ़ा नुकसान की क्षमता नहीं रखता, ठीक है ना। और हम अगर गायब जानते तो हम बहुत सी कल्याण लाभ करते और कोई क्षति या नुकसान हमारा हमसे स्पर्श नहीं करता। तो इसमें यह बात साबित होता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ़ा व नुकसान की कोई मालिक नहीं है, ये बात साबित हो गया। और ठीक है ना। और तुम ये कहोगे कि कहाँ है ये सब। हाँ, मैं भी कहूँगा ये यहाँ है, सुनो कहाँ है। ये कुरान में है। कुरान में क्या है? वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही ला यस्ततीऊन नस्रकुम वला अनफुसकुम यंसुरून। तुम जो अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता, वो तुम्हारी हाँ। उसके बाद सूर्य आरफ की 194 नंबर आयत में है, अल्लाह छड़ा जो तुम अल्लाह के सिवा जिसको तुम पुकारते हो वो हम तुम्हारे जैसा बंदा है, उसको पुकारो, वो तुम्हारा पुकार को सुने। अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हारा पुकार को सुने, यानी नहीं सुन पाएगा। और सूर्य 46 नंबर सूरा की 5 नंबर आयत में फरमाया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, और उससे ज़्यादा कौन विभ्रांत कौन है जो अल्लाह की सिवा किसी और को पुकारते हैं, जो क़यामत दिन तक उसकी आह्वान में सारा नहीं दे पाएगा, आह्वान में आंसर नहीं दे पाएगा, ठीक है ना। और क़यामत के दिन जब इंसान जमा होंगे तो वो उसकी शत्रु होंगे और उसकी इबादत यानी उसका इबादत की इनकार करेंगे। इससे यह साबित होता है कि एक इबादत है, यानी जब पुकारते हैं गैरुल्लाह को, और गैरुल्लाह को पुकारना एक इबादत है। इस सूर्य 46 नंबर सूरा की 6 नंबर आयत से भी ये साबित होता है। और रहा बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकारना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ने कहा कि हम नफा नुकसान के मालिक नहीं है। सूर्य आरफ की 188 नंबर आयत, तो क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा जा रहा है? अरे सुनो ना, अरे हो गया ना, 2 मिनट हो गए ना, अब मेरे को बोलने दें, 2-3 आयत पेश कर देना, अब मेरे को जवाब तो देने दे। तुमने चल तो आप बहुत म्यूट सी करें। इतराज कर देता हो। हाँ तो मेरे को म्यूट करें ना, अब मेरे को बोलने दे। चलो नई दलील पेश नहीं आवाज जा करता, रहा है ना आपको? नई दलील पेश नहीं करता। नहीं दलील की पेश करूंगा। सबसे पहली बात, मेरे एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया कि इतने ये बताया कि मुर्दे नहीं सुनते, मैंने उसका जवाब दिया कि अल्लाह ने कुरान में काफिर को भी मुर्दे से तस्वीर दी है, तो वहाँ भी जो मुर्दे का आया है वहाँ भी काफिर का आया है, तो इसने भी इसका जवाब नहीं दिया। फिर मैंने बोला अगर मुर्दे से हम मुराद मुर्दे भी ले लेंगे तो यहाँ हम मुर्दे के सुनने की नफी नहीं हो रही है, यहाँ पे हमारी ताकत की नफी हो रही है कि हम उनसे उनको नहीं सुना सकते। यानी हमारा अगर फॉर एग्जाम्पल हमारे वाली साहब दूसरे शहर में, हमें यहाँ सवाल लगाऊं कि वाली साहब सुन, तो वो नहीं सुन सकता। इसका मतलब ये नहीं कि वाली साहब वह रहे हैं, इसका मतलब मेरे पास इतनी ताकत नहीं कि मैं उससे सुना सकूं। और दूसरी बात, मैंने इतना बताया कि इसका जवाब तो एक का भी अभी तक इन्होंने जवाब नहीं। दूसरा इन्होंने बताया कि सूर्य आराफ की आयत नंबर 194 का हवाला दिया, इसमें है कि इल्लल्लज़ीना तदूना मिन दुनिल्लाह। यानी यहाँ पे सबसे पहले ये जान ली, तदूना का मतलब होता है, 2 मतलब होता है, ठीक ना। एक इबादत भी होता है, एक पुकारना भी होता है। यहाँ क्या मुराद है? ये तफसीर अब्बास है, इसमें लिखते हैं तदूना मिन इल्लल्लज़ीना तदूना का मतलब ताबुदूना मिन दुनिल्लाह, यानी ताबुदूना मिन दुनिल्लाह असनाम, यानी वो इबादत करते थे। यहाँ इबादत की बात है, यहाँ पे पुकारने की बात नहीं। फिर यही बात ये मुकदमा इब्ने सलाह इसमें भी लिखते हैं तदूना में इल्लल्लज़ीना तदूना यानी ताबुदूना, यानी यहाँ लिखा हुआ तदूना से मतलब ताबुदूना यानी इबादत, वो इबादत करते। ये तफसीर इब्ने तबरी है, ये इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं तदूना क्या मतलब ताबुदूना, ठीक है ना, ताबुदूना यानी इबादत, यानी वो इबादत करते थे, अल्लाह के छोड़ के वो इबादत करते थे, ठीक है ना। वो काफिरीन या उस तरीक बनाते थे, यानी उसको मबूद मानते थे। फिर इसका तफसीर है समरकंदी, इसमें भी लिखते हैं इल्लल्लज़ीना तदूना यानी ताबुदूना, यानी इसका मतलब होता है ताबुदूना मिन दुनिल्लाह अल असनाम, यानी वो इबादत करते थे, बुतों की इबादत करते थे। यहाँ बुतों की इबादत की बात हो। फिर आ रहा है सूर्य तफसीर ये है सफा हो गया तुम्हारा टाइम, साफ, उसका लिखता है इल्लल्लज़ीना तदूना का मतलब क्या है? ताबुदूना हो मिन गया तुम्हारा दुनिल्लाह, टाइम। यानी अभी इबादत की बात हुई। ये तफसीर तबरी, एक मिनट रुकिए, ये तफसीर तबरी ये भी लिखते हैं इल्लल्लज़ीना तदूना मिन दुनिल्लाह, इसका मतलब होता है इबादुन, ये ताबुदूना इसका मतलब होता है ये वो इबादत करते थे और उनको माबूद मानते थे, ठीक है ना। फिर ये तफसीर बगवी, इसमें भी लिखते हैं तदूना का मतलब होता है ताबुदूना यानी इबादत। फिर ये हो गया
फिर ये तफसीर नसबी इसमें भी लिखते तदूना का मतलब है ताबुदून, यानी इबादत, वो इबादत करते थे। इतनी फिर सारी आपने पेश करने फरमाया की कि जरूरत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं तुम्हारे नफे नुकसान का मालिक नहीं। आपने पूरी आयत नहीं पढ़ी, उसमें लिखा हुआ इल्ला माशा अल्लाह, यानी सिवाय अल्लाह, जो अल्लाह चाहे। शायद यही है, जो अल्लाह चाहे। अब उसकी तफसीर भी आप पढ़ेंगे, यानी जो अल्लाह चाहे, यानी अरे भाई जितना अल्लाह टाइम हो मुझे गया चाहे मैं आपका, उससे दे दूंगा। तो ये आपका आपके, टाइम हो गया। ये जवाब हुआ आपके दोनों आयतों का। ठीक है ना, जो मैंने एतराज किया उसका जवाब दे। बिस्मिल्लाह करें। आपने 3.5 मिनट से ज्यादा ठीक है, बोला। आप भी 3 मिनट ले लें, आपका आयत का मैं जवाब दे नहीं, रहा हूँ। ऐसे बात नहीं होता। 2 मिनट की बात होगी, ठीक है। तो सुनो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा, सूरह फातिर की 13 और 14 नंबर आयत, इन तदउहुम ला यस्माउ दुआकुम, यहाँ कहा अब तुम उसे पुकारो, ला यस्माउ, वो नहीं सुनते, दुआकुम, तुम्हारा दुआ, वलौ समीउ, अगर वो सुनते, मस्तजाबु लकुम, तुम्हारा उसको आंसर नहीं दे पाते। सूरह फातिर आयत नंबर 13-14। जी। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और भी कहा, अमन अदल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह लफ्ज़ है, अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारे, ही दुआ करे। और तुम कह रहे हो कि दुआ का मतलब है तदू ताबुदूना। हाँ, यानी ये वो लोग इबादत करते हैं, याबुदूना। और ये बात तो दुरुस्त है कि वो तो इबादत है, हम तो वही कह रहे हैं। तुम नहीं समझ पा रहे हमारी बात। हम तो वही कह रहे हैं कि दुआ इबादत है, दुआ का मतलब इबादत है, वो इबादत करते थे, यानी दुआ एक इबादत है। अल्हम्दुलिल्लाह, तुमने जो तफसीर पेश की उससे भी ये साबित होता है, हमारी दलील है भाई, तुमने पेश कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, आसानी हो गया। तो रहा बात, तुमने जो कहा कि तुमने और क्या कहा था, हेलो, हाँ, इल्ला माशाअल्लाह, अल्लाह चाहे तो मैं तो वही कह रहा हूँ कि अल्लाह ने किस दलील पर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ सुनते हैं। हम जब ये कहते हैं कि या रसूल अल्लाह फरियाद है, या रसूल अल्लाह मुझे मदद करे, मैं मुश्किल में फंस गया हूँ, मुझे जन्नत दे दे, जहन्नम दे दो, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी शादी करा दो, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं कुएं में फंस गया हूँ, मुझे यानी मुझे नाजात दे दो, मैं गुहा में फंस गया, नाजात दे दो। और जब गुहा में फंस गया तो क्या दुआ किया था, सही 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 हदीस है, ठीक है ना, उसमें वसीला देकर दुआ किया था, दुआ का वसीला, नेक कामों का वसीला, तो ये हम कह सकते हैं। लेकिन कहाँ पर ये आया है कि फंस जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुकारो। और तुम बार बार फरिश्तों की बात कर रहे, फरिश्तों से मदद मांगना। अरे भाई, फरिश्तों जिंदा है, और हमारा कंडीशन क्या है, हय्युन हादिरुन यक़दिरु अलैहि, वो कादिर हो, अल्लाह ने उसको कादिर बनाया है, और वो है जीवित है। हाँ, तो ये तो हमारी उसूल के मुताबिक है ना। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए, और हमारे दुआ को सुन नहीं सकते, और मुर्दो सुन नहीं सकते। हमने सूरह फातिर की 22 नंबर आयत में पेश कर दिया, वमा अंत बिमुस्मिइन मन फिल कुबूर। तो तुम एक दलील पेश करो ना, मुर्दे सुनते हैं। चले, हाँ, आप मेरे हाँ, को बोलने दे। बोलने दूंगा। सुनो सुनो सुनो, तुमने, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हारा कोई ऐसे क्वेश्चन है कि मैंने आंसर नहीं दिया, उसको सारे पहले क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया आपने, अभी एक भी नहीं दिया। अभी मेरे को बोलने दे। आप आपका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले ये क्वेश्चन का ये करते हैं। तुमने जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात कही, अभी मेरे को बोलना है, अभी जो आपने बोला ना, फिर नहीं सूरह नहीं, फातिर की आयत नंबर 13-14 बोले, उसका भी तो जवाब दूंगा ना। उसका चल, जवाब दो, हाँ, फिर तो साथ अब में देना, तुम अब मेरी इब्राहिम बारी है ना, अलैहिस्सलाम की मेरी बारी है आयत ना, का रेफरेंस बताओ। अब मेरी बारी है। ठीक है, मेरी बारी ठीक है, है। उसके साथ तुम हाँ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हाँ, रेफरेंस तो बताओ। बताता हूँ ना भाई, सूरह हज की आयत नंबर 27 है वो। ठीक है, उसको पढ़ो, उसमें क्या लिखा है, पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात यहाँ पे ये बताना चाहूंगा कि ये बोल रहे हैं कि ये इन्होंने तफसीर पेश करके पूरी साबित कर दिया कि यहाँ पे दुआ से मुराद वसीला। यहाँ पे मैंने वो ताबुदूना का दो मतलब होता है कि एक होता है इबादत और एक होता है पुकारना। क्या मुशरिके मक्का क्या करते थे वहां पे, मैंने इतनी तफसीर पेश कर दी कि वहां पे अल्लाह ताला उनकी इबादत करते, अल्लाह के अलावा वो दूसरों की इबादत करते थे, ना कि पुकारते। वहां पुकारने का वो मुशरिक ही नहीं थे, वहां पे वो इबादत करते थे। और ये दूसरी बात, ये फिर सूरह फातिर के आयत नंबर 13-14, ये तफसीर इब्ने अब्बास, इसमें भी लिखा हुआ कि वो इबादत करते थे, यानी वो इबादत का इनकार हो रहा है, ना कि मदद का। ठीक है ना। तो यहाँ भी जो आया वो तादूना के दो मतलब होता है, एक होता है ताबुदूना यानी इबादत, एक होता है पुकारना। तो यहाँ पे हमें देख के पता चलता है, तफसीरों देख के यहाँ पे क्या, यहाँ पे इबादत की बात हो रही है, पुकारने की। तो मैंने इतनी तफसीरें पेश कर दी, तफसीर समरकंदी, तफसीर तबरी, तफसीर कुरतुबी, तफसीर इब्ने अब्बास, जितनी तफसीरें पेश कर दी, इससे मैं ये साबित किया कि यहाँ से तदूना का मतलब है ताबुदूना यानी इबादत। वो अल्लाह को छोड़ के दूसरों की इबादत करते थे। अभी रुका, अभी मेरा टाइम हुआ कहाँ। तो इबादत की कर वो मुझसे थे, यहाँ पे मदद की कहाँ बात हो रही है। आप बोल रहे कि दुआ इबादत, ये आपने पेश कर दिया कि ये सब पेश करने के बाद पता चलिए दुआ इबादत है। तो मैं भी तो वही बोला, अगर दुआ आपके बकौल हर दुआ इबादत है, दुआ का मतलब होता है पुकार,
जबकि मैंने पहले वो आपने भी बोला दुआ का मतलब होता है पुकार। तो फिर आप चाहे किसी को भी पुकारे गैब में, आपने बोला गैब में पुकारना ये यानी अल्लाह की जो सिफात खास है। तो फिर मैंने ये साबित कर दिया, इतनी दलीलें मैंने दे दिया, क्या गैब में पुकारने सिर्फ अल्लाह की खास सिफातें नहीं है। जबकि अल्लाह के नबी सब ने फरमाया फरिश्ते को पुकारा, बोला फरिश्ता हाजिर और कादिर है। भाई हाजिर कहाँ, तुमने बोला गैब में पुकारना, तो हम क्या वो देख रहे हैं? हाजिर है तो ये तो हमारे कंधे पे भी हाजिर है, हम उसे देख नहीं रहे, यानी वो गैब है। आपने बोला गैब में किसी को पुकारना ये दुआ है, दुआ इबादत है, यानी गैब वाली दुआ, यानी गैब वाली पुकार ये इबादत है। तो यहाँ पे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाया ना कि गैब में पुकारो, ठीक है ना। तो पुकार तो साबित हो गया कि गैब में पुकारना ये अल्लाह की सिफातें खास नहीं है। जब सिफातें खास नहीं है तो ये सिर्फ हुआ ही नहीं ना। और फिर इल्ला माशाअल्लाह आपने पढ़ा नहीं, छोड़ दिया कि जो अल्लाह चाहिए। अभी तो हम भी तो वही कहते हैं ना कि अल्लाह की अता से मदद करते, तो उस आयत से तो साबित हो गया कि अल्लाह की अता से। फिर सूरह तौबा की एक आयत है कि अल्लाह ताला फरमाता है इन काफिरों क्या ही बुरा लगा, यही ना कि अल्लाह के रसूल ने उसको अपने फजल से गनी कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं ना। फिर सुनन नसाई की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना नस्तईन भी रसूल अरे अल्लाह, भाई नस्तईन सूरह उसमें आया तौबा पे नस्तईन, आएंगे। इसमें आया नस्तईन, ठीक है ना। तो नस्तईन आपने पहले ही बोल दिया था कि इससे ये फ्यूचर फाक और तीनों कवर हो जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमा दिया कि फ्यूचर में भी मुझसे मदद मांगो, प्रेजेंट में भी, ठीक है ना। इसका भी जवाब दे, चले बिस्मिल्लाह करें। आप सूरह फातिहा पेज जवाब के क्या उसका भी मैं देंगे तफसीर बताइए। भेज देता हूँ। वो वहाँ भी इबादत की बात हो रही है, ठीक है ना। तो हम पहले भी तो आपका बोलते दलील में हैं आया अल्लाह है के अलावा इब्राहिम किसी दूसरे अलैहिस्सलाम की के इबादत शिर्क है, नहीं, ठीक है। आपने मैं इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अलैहिस्सलाम पढ़ता हूँ, पे एक झूठ मिनट। बांधा है, कुरान पर झूठ बोला है, उसमें आए सूरह हज की 27 नंबर आयत पढ़े आप, उसमें क्या लिखा है? उसमें कहाँ है गैरुल्लाह से दुआ करना? इसमें कहाँ है भाई गैरुल्लाह से दुआ करो? हाँ एक मिनट, ये सूरह हज उसका आयत नंबर 27 है, ठीक नहीं। बार बार This call is now being recorded. बार बार फोन कट जा रहा है तुम्हारा। ठीक है बोलो, आयत नंबर 27 क्या लिखा है उसमें? ये बार बार कट जा, पागल हो गया मेरा मोबाइल लगता है। रुको ये मैं पढ़ रहा हूँ, ठीक ना। ये सूरह हज आयत नंबर 27 में अल्लाह तक फरमाता है और लोगों में हज का इजहार करो, वो तुम्हारे पास आएंगे पैदल चल के और हर दुबली पतली सवारी पर जो आती है और घेरा रहते से यहाँ पर क्या है? आती है और आज वअज़्ज़िन गहरी फिन रात नास, है, गहरी अज़्ज़िन का रात मतलब यानी है यहाँ अनुमति देना। आवाज लगाओ यानी इंतजार करो। तो यहाँ पे कहाँ आवाज इसकी लगाने की तफसीर बात है। आया है? हाँ एक मिनट भाई, अरबी अभी तुम्हें तफसीर पता है? समझ ना। मैं इसे किससे कैसे दलाल कर रहा हूँ मैं बताऊंगा ना। कि इसकी तफसीर है, इब्ने कसीर तफसीर करते हैं कि इसकी तफसीर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरी आवाज उन तक कैसे पहुंचेगी, यानी वो गैब में पुकारने का हुक्म दिया अल्लाह था। दुआ का मतलब होता है पुकारना, यहाँ भी अल्लाह था हुक्म दे रहा है कि आवाज लगाओ यानी पुकारो यानी दुआ करो, ठीक है। क्योंकि दुआ का मतलब ही होता है पुकारना। तो इसकी तफसीर इब्ने कसीर रहमतुल्लाह फरमाते हैं पुकारो। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते मेरी आवाज उन तक कैसे पहुंची था, अल्लाह तक फरमाता आवाज लगाता हूँ, आवाज लगाते हैं। तो उनकी आवाज जो पेट में भी बच्चे थे ना, तो पेट में उन तक आवाज पहुंची, यानी गैब में पुकारा गया है। अगर गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात होता तो अल्लाह हुक्म क्यों देते कि पुकारो गैब में। ये मेरा इस्तेदलाल है इस आयत से। चले बिस्मिल्लाह करें, जवाब दे। भागना नहीं, 4 बजे 20 मिनट तक बात होंगी इंशाल्लाह। आज तुम्हारा यानी सबका जवाब दूंगा इंशाल्लाह। देखो यहाँ पर वअज़्ज़िन फिन नास, लोगों को घोषणा दे दो यानी अनुमति दे दो। अज़्ज़िन का मतलब है अनुमति देना। कहाँ पुकारना है? तुम कुरान पर भी झूठ बोलते हो, ठीक है। यहाँ पर कहाँ आया है या दो यानी उसको, यहाँ पर यानी वो जो हाजिर है यानी जो नास को बुला रहा है वो सब हाजिर है, और ये मुज़ेज़ा है। और कहाँ तक वो जाएगी आवाज़, ठीक है ना, वो मुज़ेज़ा है। और मुज़ेज़ा एक ख़ास दलील है, उसमें आम में इस्तेदलाल नहीं किया। जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम ने यानी दो समंदरों को में रास्ता बना लिया लाठी से आघात करके, तो ये सब लोग कर पाएंगे? ये खास है, मुज़ेज़ा है, ये नबी के लिए खास है, ठीक है। ये नबी के लिए मुज़ेज़ा को तुम आम दलील बना रहे हो, खास दलील को आम दलील में कर रहे हो। और कुछ ऐसी दलील है तो पेश करो जहाँ पर मुर्दों को पुकारने की बात है, मुर्दों की पुकार, मुर्दों के दुआ करना, मुर्दों से सुनना, मुर्दों सुनता है, ऐसे कोई रिवायत है तो पेश करो ना। हमारा तो वही मतलब है, कुल हाथ बुरहान मिनकुम तुम से। लेकिन अरे भाई सुनो ना, बात क्यों करते हो? तो सुनो, इस ऐसे दलील पेश करो जिसमें गैरुल्लाह यानी वफात के बाद फरिश्तों के बात कर रहे हो। फरिश्तों से उसमें तो वो तो हाजिर है ना, और वो कादिर भी है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कादिर है, हाजिर है हमारे पास, हाजिर नाजिर है। तो उसमें भी तुमको पेश करना पड़ेगा। अगर है तो तुम ये किस दलील पे साहबा ने पुकारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद, ऐसी दलील पेश करो, तब भी बात करने में मजा आएगा। और दूसरी बात, तुमने क्या किस आयत पेश किया? हेलो, हाँ तुमने एक आयत पेश किया ना सूरह निसा की,
क्या सूरह निसा की? सूरह निसा या सूरह नूर की आयत पेश किया तुमने। सूरह तौबा की एक आयत है शायद कि अल्लाह का इरशाद होता है, इन काफिरों को क्या ही बुरा लगा, यही ना कि अल्लाह उनके रसूल ने अपने फजल से इन्हें गनी कर दिया। तो उसका रेफरेंस बताओ ताकि मैं उसमें ठीक है, मैं जवाब बताता दे हूँ, सकूं। नेक्स्ट टाइम मैं जवाब देने दे इसका। ठीक है, नहीं नहीं, और मेरा कुछ कुछ बात बाकी है, अब मुझे 2 मिनट से ज्यादा हो गया ना। ठीक है, आप बात करें। भाई ने मेरे एक सवाल के जवाब नहीं दिया, इन्होंने 2-3 आयत पेश की जिसका मैंने बता दिया था। दूना का मतलब यहाँ हुआ इबादत, यानी मुश्रिकीन मक्का इबादत करते हैं, अल्लाह ताला उनकी इबादत करना सिखाता है, ना कि मदद करता है। उससे ये साबित ही नहीं हुआ कि मदद मांगना या पुकारना ये शिर्क है। ठीक है ना। दूसरी बात मैंने बताया कि इसकी घर की तफसीर है, ये इसके सही सही साहब लिखते हैं, शिर्क वो है जो अल्लाह की जात में या कि सिफात खास में शरीक है। तो क्या दुआ करना यानी पुकारना गैब में, क्या ये अल्लाह की खास सिफत है? नहीं। ये बोले कि सहाबा इकराम ने कब पुकारा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि गैब में पुकारो, मुझे पुकारो। ठीक है ना। तिर्मिज़ी की हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक सहाबी रसूल आते हैं, या रसूल अल्लाह मेरे लिए दुआ कर दीजिए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुआ सिखाते हैं। उसमें भी आया हुआ या इबाद या नबी या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आया हुआ है, तो या आता है उस पे निदा किया, और दूर से बोला कि जाओ दो वुजू करना, 2 रकात नमाज पढ़ना, फिर ये दुआ करना, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पे मौजूद नहीं थे, यानी वो उन्होंने गैब में पुकारा। तो गैब में पुकारना ये साबित हो गया इस हदीस से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से, कि गैब में पुकारना ये अल्लाह की सिफात खास नहीं है। अगर सिफात खास होता तो नहीं फरमाते। गैब में मदद मांगना अल्लाह की सिफात खास नहीं है। अगर सिफात खास होता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ना फरमाते कि फरिश्तों से मदद मांगो। ठीक है ना। तो इससे साबित हो, मैंने सूरह हज की आयत नंबर 27 मैंने अभी पेश की, ये बोलते इससे कहाँ है, जबकि इसकी तफसीर मैंने बताया है कि तफसीर इब्न कसीर में इसका है कि तफसीर लिखते हैं, मतलब ये है कि लोगों को घर के हज करने के लिए बुलाओ, जो हमने तुम्हारे बनाने का हुक्म दिया। कहा जाता कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, है मेरे रब, मैं लोगों तक ये पैगाम कैसे पहुंचाऊंगा जब मेरी आवाज उन तक पहुंचेगी ही नहीं। यानी वहां पे नहीं थे, गैर में पुकारने का हुक्म दिया। फिर इरशाद हुआ, तुम पुकारो, तुम पुकार दो तो हम तुम्हारी आवाज को लोगों तक पहुंचा देंगे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर आवाज दी, ऐ लोगों, तुम्हारे रब ने एक घर तय किया है, जो तो उसका हज करने के लिए आओ। ये भी कहा गया कि उस वक्त पहाड़ों ने अपने आप को नीचे कर लिया ताकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज हर कोने तक पहुंच सके, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गैर में पुकारा। ये बोले कि मौजज़ा है। भाई मौजज़ा पुकारना नहीं है, आप कहाँ से सीख रहे हैं? कि क्या हर एक इंसान पुकारता है? अगर मौजज़ा पुकारना होता है, मौजज़ा ये नहीं होता कि हर एक इंसान कर ले। मौजज़ा ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पुकार को हर एक शख्स तक पहुंचा, वो मौजज़ा है। पुकारना मौजज़ा नहीं है। अगर ये भी मान लिया जाए पूरा मौजज़ा ही है, वैसे हम मानते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज गया, वो तुम्हारा मौजज़ा टाइम है। हो गया भाई, एक तुम्हारा मिनट टाइम। बोलने थे, बस 1 मिनट। तो क्या आप मानते हैं कि मौजज़ा में शिर्क होता है? माज़अल्लाह, अगर ये शिर्क है गैब में पुकारना अल्लाह के अलावा किसी को, तो क्या अल्लाह ने अपने अंबिया के मौजज़ा में शिर्क रखा है? माज़अल्लाह, आपका ये अकीदा है कि अल्लाह के अंबिया के मौजज़ा में शिर्क होता है? अस्तगफिरुल्लाह। चलिए जवाब दें। भाई बार बार कह रहे हैं, भाई 4 मिनट बोला शायद, तो भाई बार बार कह रहा है कि हम उनके जवाब नहीं दे रहे। एक बात बार बार दोहराने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप ये कह रहे हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात, तो ये तो मोज़ेज़ा ही है, आपने ही तो बताया कि मोज़ेज़ा है, और ये तो इब्राहिम मौजज़ा अलैहिस्सलाम। पुकारना या आवाज लगाना, पुकारना या उनकी हाँ, आवाज तो पहुंच जाना, वो आवाज़ है। को पहुंचा दिया अल्लाह हाँ सुब्हानहू व बेशक। तआला ने, वो हाँ वो पहुंचा मौजज़ा दिया। है। हाँ, तो पहुंचा दिया, तो वो गायब जो मुर्दे थे उसको भी पहुंचाया। तो यहाँ पर तो जिंदा लोगों के लिए कह रहे हैं कि हज के लिए बुलाओ, यानी हज की ये अनुमति है। तो हज की जो अनुमति है अभी तक वो राइज है, अल्हम्दुलिल्लाह, वो शरीयत में अभी भी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में भी है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और तुम बार बार सुबह रज़ा की बात कर रहे हो, उन्होंने भी तौहीद, अस्मा व सिफ़ात, दुआ में शिरक करना, ये भी उनकी जब किताब बिदाती के पीछे नमाज का हुक्म वो पढ़ोगे तो तुमको ये मालूम हो जाएगा कि वो गैरुल्लाह को दुआ करने का भी शिरक समझते। देवबंदी अकाबिर को उन्होंने रद्द किया है जो गैरुल्लाह को पुकारते। तुम कहाँ की बात कर रहे हो भाई? तुमिनूना बिबादिल किताबी अतकफुरूना बिबाद। देखो, अब्दुल रज़्ज़ाक बिन अब्दुल मोहसिन अल बदर, उन्होंने एक किताब लिखा अल क़ौल शदीद फ़ी रद्द अला मन अनकरा तक़सीम अत-तौहीद, कि जो तौहीद तक़सीम को इनकार करते हैं उसके रद्द में उन्होंने भी ये वजाहत किया कि अस्मा व सिफ़ात, तौहीद रुबूबियत, उलूहियत में शिरक कर रहे हो। और तुम कर रहे हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम क्षमता के मालिक बता रहे हो, जैसे कि तुम्हारा आला हजरत और आमिद यारखर नाइमी ने लिखा है। आमिद यारखर नाइमी में क्या लिखा है? तफसीर नूरुल इरफान की 7 नंबर सूरह आरफ की 168 नंबर आयत की तफसीर में लिखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम खुदाई आवार का मालिक है। नाउज़ुबिल्लाह, ये क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला में तौहीद रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा व सिफ़ात में शिरक नहीं है? अहद को अहमद बना दे रहे हो, अहमद को अहद बना दे रहे हो। और दूसरी बात तुम्हारा यह है कि तुमने क्या पेश किया? फिर तुमने कुछ भी नहीं पेश किया, तुम्हारा लॉजिक की तरह, तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है कि मुर्दों के पुकारा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा सहाबा ने। एक दलील पेश करो ना। हमारे पास दलील है, सुनो, हमारे पास क्या दलील है तुमको अभी मैं पेश करने वाला हूँ, इंशाअल्लाह हजम करो। देखो यहाँ पर क्या कहा है अबू याजिद अल बुस्तामी, उन्होंने भी कहा, मैं तुमको भी वो भी पेश करता हूँ, ठीक है?
एक मिनट रुको, एक मिनट रुको। चलो आपका टाइम हो गया। अरे क्या टाइम होगा, तुम 4 मिनट बोलते हो तो 2 मिनट में टाइम हो जाता है हमारा। देखो देखो एक दलील सुनो। इमाम तबरानी ने अल-मुअजम में रिवायत किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक मुनाफिक मुसलमान को तकलीफ़ देता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया, आओ हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले और इस मुनाफिक के खिलाफ आपसे मदद तलब करें, यानी इस्तिगासा करें। हैं, जब वो आप सल्लम के पास आए तो आप सल्लम ने क्या फरमाया, मुझसे फरियाद नहीं किया जाती बल्कि फरियाद सिर्फ अल्लाह ताला ही से किया जाती। तो इस तरह की इस्तिआनत मदद तलब करने को भी ये हुक्म है। तो तुम ये कहोगे अलबत्ता कामों पर इंसान कुदरत रखता है, वो इस बात में शामिल नहीं है। अल्लाह ताला फरमाता है, इन तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम, जब तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे तो इसने तुम्हारी दुआ को कबूल करे, इस्तिगासा कर रहे थे। तो इस्तिगासा इस हदीस से भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तालीम है वो इस्तिगासा सिर्फ अल्लाह ही से होगा। ठीक है, सूरह अनफाल की 9 नंबर आयत लास्ट में मैंने पेश किया वो। ठीक है, चलिए और भी ठीक है, सलाफ से दलील है, इमाम अबू हनीफा से भी साबित मेरे को करेंगे। बोलने दे, अभी मेरे को बोलने दो। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई को चाहिए था कि एक नस्से कतई साबित करे कि क्या गैरुल्लाह को पुकारना ये शिर्क है। अब तक ने ये बोलते ज़ुहैर ने ये भी कहा कि गैर में पुकारना ये शिर्क है। भाई कैसे शिर्क है? उसने तो शिर्क की तारीफ लिख दिया ना कि अल्लाह की ज़ात में सिफ़ात खास में किसी को शरीक करना। तो आप मानते हैं, क्या मानते हैं कि हम ज़ात में शरीक करने सिफ़ात मानते हैं? जब सिफ़ात में आप के बकौल हम शिर्क कर रहे हैं तो सिफ़ात खास है क्या अल्लाह के अलावा किसी और को गैर में पुकारना? ये सिफ़ात खास अल्लाह के नहीं। मैंने इसके कुरान और हदीस से हवाला दे दिया। भाई ने बोला कि अभी तक हवाला नहीं दिया, सिर्फ लॉजिक कहाँ? भाई आपका दावा ही कुरान और हदीस के खिलाफ है ना। मैंने तो कुरान और हदीस से हवाला दिया कि नबी सब ने हुक्म दिया ये गैर में पुकारो। जब गैर में पुकारना ये सिफ़ात खास नहीं है तो ये शिर्क कैसे हुआ? शिर्क तो वही हुआ ना जो सिफ़ात खास में किसी को सही करना, यानी अल्लाह ताला वाजिब वजूद है, यानी हमेशा से हमेशा तक रहेगा। ये इसी सिफ़ात किसी मान लेना तो वो शिर्क है। उसी तरह तो आप बोलना पड़ेगा, आपको साबित करना होगा कि गैर में पुकारना ये सिफ़ात खास है सिर्फ अल्लाह ही के लिए। तो सिर्फ अल्लाह ही के लिए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने हुक्म क्यों दिया इब्राहिम सलाम को पुकारने का? जैसे आप मानते हो उन्होंने मौजज़ा, क्या मौजज़ा में शिर्क होता? नहीं होता। आप बोलेंगे मौजज़ा में शिर्क है तो ऐसे इंसान पे लानत हो जो बोले कि अंबिया इकराम के मौजज़ा में शिर्क होता है, माज़अल्लाह। ठीक है ना? तो ऐसे इंसान पे लानत हो, ऐसे मुसलमान पे लानत, उसके ईमान पे सब होगा। ठीक है ना? और दूसरी बात ये बोल रहे हैं कि देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी मांगो अल्लाह से ही मांगो। भाई अल्लाह तिर्मिज़ी की ये भी हदीस है कि अल्लाह के नबी से फरमाते हैं कि जूते का तस्मा भी टूट जाए तो अल्लाह से मांगो। तो क्या जूते का तस्मा टूट जाए अल्लाह के अलावा तुम मौजूद से मांगोगे तो क्या शिर्क हो जाएगा? हरगिज़ नहीं। भाई को ये भी नहीं समझ में आ रहा कि दलील क्या पेश करना है। दलील ये पेश नहीं करना कि अल्लाह से ही मांगो, दलील ये पेश करना है कि अल्लाह के अलावा गैर में किसी को पुकारना ये शिर्क है। ठीक है ना? अभी तक एक भी नस से कतई नहीं दिया, जो भी दलील दिया मैंने जवाब दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है ना? जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि इन्ना नस्तईनु बि रसूलिल्लाह, ये मतलब सुनन नसाई की हदीस है 37-18। ठीक है ना? हदीस नंबर कितना है? मैं स्क्रीनशॉट भेज देता हूँ क्योंकि ये अलग अलग एडिशन में अलग अलग होता है। मैं अभी भेज रहा हूँ। इन्ना नस्तईनु बि रसूलिल्लाह, नस्तईन आया हो, ठीक ना? आपने पहले ही बोला नस्तईन का मतलब होता है हदीस पाक नंबर बोलो पहले। तीनों। ये मैं भेज रहा हूँ ना स्क्रीनशॉट, 37-18 साहब, ये तीनों को कवर करता है। ठीक है ना? तो यहाँ पे तो नबी सब खुद कि मुझसे मांगो। फिर मुस्लिम की हदीस है कि हजरत रबिया रदी अल्लाह ताला जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वुजू का पानी लाते थे तो नबी सब फरमाया मांगो है रबिया, मांगो मुझसे क्या चाहते ना। तो रबिया रदी अल्लाह ताला मांगा मुझे जन्नत चाहिए। नबी सब ने फरमाया ना मुझसे मांगो। ठीक है ना? तो माने तो खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि मुझसे मांगो। रही बात जहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि अल्लाह से मांगो, बेशक अल्लाह से मांगो, यहाँ पे वहाँ पे तालीम दिया जा रहा है। इससे ये कहा हो गया कि अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगना शिर्क हो गया? ये कहेगी नहीं। शिर्क साबित करने आपको नस्स से कतई साबित करना होगा। आपको एक नस्स से कतई अभी तक साबित नहीं कर रहे। जो भी आपने दलील दिया मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सारा का जवाब दे दिया। ठीक है ना? ये आपने बोला सूरह तौबा की आयत नंबर 4 इसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाया, मैंने दलील दे दिया कि उन काफिर को क्या ही बुरा लगा कि अल्लाह उनके रसूल ने अपने फर्ज से गनी कर दी। ये दलील सूरह तौबा की आयत नंबर 4। क्या जवाब दें। क्या क्या दलील पेश करते, एक एक करके सबको जवाब दूंगा। नया दलील की तो पेश चलिए करो। सो तुम्हारा फतवा हिंदिया में है 5 नंबर खंड की 280 नंबर पेज में, और मुल्ला अली करी की जो शरह है फीकुल अकबर की इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की किताब का। तो मैं इस बात को कोई मकरूह समझता हूँ। इमाम अबू हनीफा कह रहे हैं, मैं इस बात को मकरूह समझता हूँ कि कोई शख्स यूँ कहे फुला के हक के वास्ते से या तेरे नबियों और रसूलों के हक के वास्ते से मैं तुझसे सवाल करता हूँ। ये इमाम अबू हनीफा का कौल, यानी किसी के हक में दुआ करना, ये वसीले से दुआ करना, ये इमाम अबू हनीफा ये मकरूह समझते थे, ये नाजायज़ समझते थे। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ताला से इसके अलावा किसी और वसीले से दुआ ना की जाए।
ہے ٹھیک ہے. علامہ مرتضی زبیدی رحم اللہ نے شرح احیاء علوم الدین میں کیا فرمایا؟ امام ابو حنیفہ اور ان کے دونوں شاگرد امام ابو یوسف اور امام محمد اس بات کو مکروہ قرار دیتے تھے کہ کوئی شخص یوں کہے کہ میں تجھ سے فلاں کے حق کے واسطے سے سوال کرتا ہوں یا تیرے نبوت اور رسولوں کے حق کے واسطے سے سوال کرتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر کس کے کوئی حق نہیں ہے. تو یہ سب دلیل ہے الحمدللہ. اور بات یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے فقہ الاکبر، اس میں بھی انہوں نے توحید کی جو اسماء و صفات اور ربوبیت الوہیات کی بات کی ہے، اس میں بھی شرک ہوتے ہیں. ٹھیک. This call is now being recorded. بار بار فون کٹ جا رہا ہے تو نہیں کاٹا، ادھر سے کٹا. ٹھیک ہے، شاید کٹ گیا کسی مسئلے سے، جو ہی کاٹے. امام ابو حنیفہ کا سند بھی پڑھ گیا ساتھ میں. سند اس کا سند کیا چاہیے؟ تمہارا کتاب میں ہے نا، تمہارا کی کتاب میں اپنی کتاب کو لات مارو. یعنی سنو، ہاسو مت بھائی، ہاسو مت، یہ حقیقت ہے. تم جب فتوی عالمگیری کی دلیل دیتے ہو بغیر سند کی، امام ابو حنیفہ نے یہ کہا ہے وہ کہا ہے، تو اس کی سند تم نہیں پیش کر سکتے ہو. لیکن تم جب تمہارا گھر کچھ بولنا ہے آپ کو، سنو نا. ہاں، یہی کھنڈن کر رہا ہوں میں، یہ اس کا ہی رد کر رہا ہوں. بھائی اگر امام ابو حنیفہ کی مانیے وسیلہ کی بات، وسیلہ یہاں صرف بھی کہاں نفس قطعی ہوتا ہے تو صحیح حدیث یا قرآن کی ایک واضح حدیث، قرآن کی ایک واضح تم جب آیت. فقہ کی بات کرتے ہو، نفس قطعی کہاں تم صحیح ثابت کرنے کے امام کی قول میں سنو میں بات کر رہا ہوں. تم جب یہ کہتے ہو کہ فتوی عالمگیری میں یہ بات آیا ہے، امام ابو حنیفہ نے ایسے ایسے فتویٰ دیا ہے، تو بغیر سند کی بات تم مان لیتے ہو. اور جب تمہارا گھر یعنی تمہارا کوئی عقائد کے خلاف ہو جائے، تمہارا کوئی عمل کے خلاف ہو جائے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی بات، تو تم یہ لات مرتے ہو. امام ابو حنیفہ سے کون نقل کیا؟ فتوی عالمگیری، فتوی ہندیہ، رد المحتار، یہ کس کی کتاب ہے بھائی؟ تمہاری کتاب ہے، تمہارا علماء کی کتاب ہے. تمہارا علماء نے یہ تصدیق کیا. تمہارا علماء کے لات مر رہے. تم مقلد دعوے دار ہو، تم مقلد ہو، اور مقلد کے لیے امام قول ہی حجت ہے. جیسے کہ تمہارا احمد یار غنیمی نے جو الحق میں لکھا ہے، تو مقلد کے لیے امام کا قول حجت ہے. تو تم کیا مجتہد ہو؟ تم ایسے روایت لے کر تم خود اجتہاد کر کے مجتہد کر کے بیٹھے ہو کہ اس آیت سے یہ استغاثہ ثابت ہے، استعانت ثابت ہوتا ہے. تو امام ابو حنیفہ سے ایک روایت ثابت کر دو کہ انہوں نے مردے کو پکارا ہے یا اس کو جواز کا دلیل بنا ہے، اور امام یا اس کی کسی بھی حنفی علماء سے تم ثابت کر دو، متقدمین میں سے. ٹھیک ہے جی، بات کرو. اور نہیں ثابت کر پائے تو قیامت تو نہیں پاؤ گے. اور اپنے آپ کو خود حنفی مت کہو، اپنے آپ کو حنفی نہ مت کہو بھائی. ہم مانتے، تم نہیں مانتے ہو. چلو ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی نے میرا یہ جو راؤنڈ دیا، میں نے سوچا کچھ میں تو ریفیوٹ کرے گا، تو ایک بھی جواب نہیں دیا الحمدللہ. نہیں ایک نفس قطعی دیا. یہاں پہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول دکھا دی کہ امام ابو حنیفہ فرماتا ہے کسی کا وسیلہ نہ لو. بتاؤ، یہاں پہ وسیلہ پہ بات ہی نہیں، یہاں پہ پکانے کی بات اور یہ وسیلہ کے لا دے رہا ہے وہ بنا صنعت کیا. اور اگر مان بھی لیا جائے تو کیا اگر ان کو نہیں مارا، اگر وہ فرما رہے کہ وسیلہ نہ لو، تو وسیلہ نہ لینے سے یہ مدد کیسے صحیح ثابت ہو گیا بھائی؟ صحیح ثابت کرنے کے لیے تو نفس قطعی چاہیے ہوتی نا، آپ کو نفس قطعی سے پیش کرنی ہوگی. جبکہ میں نے پیش کر دیا غیر میں پکارنے کا، میں نے نفس قطعی پیش کر دیا. اور غیر میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات ہوتی، تو میں نے تو بڑھوا دیا نا، قرآن سے پیش کر دیا غیر میں پکارنا، ٹھیک نا. حدیث سے متواتر حدیث ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو پکارو، غیر میں پکارو، میں نے اس سے ثابت کر دیا. اگر غیر میں پکارنا اگر یہ صفات خاص ہوتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں فرماتے ہیں؟ آپ کو تو یہ بتانا ہوگا نا. جب یہ صفات خاص نہیں تو اس سے کیسے ہوا، اتنا ہی مجھے بتا دینا، میں اب دلیل یہ کیا دوں، آپ کا ڈیمانڈ کیا کروں. آپ نے تو امام ابو حنیفہ کا بس قول دکھایا بے سند، میں نے اس کو بھی جواب دے دیا. آپ میں کیا ہے، آپ نے جواب دیا ایک چیز کا، میں نے جواب دیا جو نہ میں نے آپ کو ایک بھی میرے جواب، ابھی تک میرے ایک بھی سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے. ٹھیک ہے نا. نہیں صحیح کی تاریخ میں نے آپ کے گھر سے پیش کیا. صحیح کی تاریخ بتایا اللہ کی ذات میں، آپ کو ان کی صفات خاص میں کسی کو صحیح کرنا، کیا اللہ کے علاوہ کسی کو غیر میں پکارنا اللہ کی ذات کے لیے، مطلب اللہ کی خاص صفات ہے یہ غیر میں پکارنا نہیں. میں نے قرآن حدیث سے ثابت کر دیا جب نہیں ہے، جب غیر میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات نہیں ہے، تو اس سے کیسے ہو گیا بھائی؟ جب ہم کسی کو پکارے تھے کس آپ کس کو مانتے ہیں؟ یہ صفات یہ اللہ کی ذات میں صفات میں صحیح کو مانتے. اتنا بتائے پہلے، یہ بتائیے ذات میں یا صفات میں؟ ہاں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات صفات میں سب میں تم شرک کرتے ہو. جیسے تم کہتے ہو کہ ہنسو مت بھائی، ہنسو مت، میں جواب دے رہا ہوں. ٹھیک ہے، ہنسو مت. دیکھو، تم نے جب یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ سن رہے ہیں، تمہارا گھر کے عالم نے جب لکھ دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام باتوں کو تم استعانت کا ہے نا، پہلے استعانت کا ہے نا، گھر والے پہ کیا جائے، میں پھر دینے لگوں آبیوں کے یہاں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی قول حجت نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز میں کیا لایا جاتا تمہارا اللہ سب میں دینے لگوں. کیا ہوگا ابھی تو اس کا بات ہی نہیں ہوا، اس کا جواب پکارنا سر کو اس پہ. چل جواب دے. سنو مجھے بات کرنے دو نا. ٹاپک کیوں چینج کر رہے ہیں؟ تقریر ترمذی کی پیج نمبر
36 में क्या कह रहे हैं महमूद हसन देवबंदी, और इमाम शाफी इस मसले में हमारा मजहब से भी उसका दलील कवी है। हक और इंसाफ ये है कि हम शाफी को इसमें अग्राधिकार देते हैं, और लेकिन इस मसले में हम शाफी को अग्राधिकार है लेकिन हम नहीं देते, और हम मुकल्लिद है और मुकल्लिद के ऊपर वाजिब है इमाम अबू हनीफा की तकलीद करना। यानी दलील आ जाए तब भी इमाम अबू हनीफा की तकलीद किया जाएगा, और मुकल्लिद के लिए इमाम कौल ही काफ़ी है, ठीक है ना। यानी अदिल्ला कामिला पेज नंबर 78 में लिखा हुआ है कि दलील तलब करना यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दलील तलब करना ये मुकल्लिद की खासियत नहीं है, ये मुकल्लिद की सिफत नहीं है, ठीक है। और यह से भी बहुत सारे हम पेश कर सकते हैं। और तुमने क्या कहा कि हम क्या कहते हैं, वो कहते हैं, देखो तुम ये बात करो, तुम्हारा घर के आलिम अहमद यार खान नाइमी ने अहमद रजा खान बेरलवी ने रूह की दुनिया पेज नंबर 245 में लिखा है कि हमारे नज़दीक भी निदा या मोहम्मद नाजायज है, ठीक है ना। और तुम्हारा घर के आलिम अहमद यार खान मुआविज़ नाइमा में क्या लिखा है कि खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया, दोनों जहां में आपको कब्ज़ा इख्तियार में, इसलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्श पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पक लिखा देखा ताकि मालूम हो जाए कि मुल्क अर्श आप है। यानी क्या बात पता रही। और ये भी कह रहा है जाल हक के पेज नंबर 150 में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हाजिर और नाजिर है। और क्या ये शिरक नहीं है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब कुछ जानने वाला है, देखने वाला है। और अगर किसी नबी को या औलिया को तुम ये कहो कि तो ये शिरक हो जाता है, आसमा और सिफत में शिरक हो जाता है, अल्लाह की तौहीद में शिरक होता है। तुम्हारा शिरक की कोई डेफिनेशन तुम्हारे पास नहीं है, तुम खुद ही तो शिरक में फंसे हुए हो। तुम्हारा घर के आलिम तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के आसमा और सिफत में शिरक कर दिया है। और रहा गैरुल्लाह की दुआ, तो गैरुल्लाह की दुआ ये तो शिरक है, लेकिन ये दुआ एक इबादत है, हमने पेश कर दिया, तुम मान नहीं रहे हो, ठीक है। तुमने नसाई की जो रिवायत पेश की ना उसको तमाम से पढ़ो, पहले ठीक से पढ़ो, उसके बाद मैं उसका जवाब देता हूँ। सनद मतन तुम पढ़ो, ठीक है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात भाई को चाहिए था कि मेरे जवाब दे, जवाब नहीं दिया। इमाम अबू हनीफा पे चले गए, बोलते मुकल्लिद के लिए दलील नहीं मांगनी चाहिए। भाई मुफ्ती यार खान नबी ने अपने जब जाल हक में तकलीद के बारे में लिखते हैं उसमें भी यही लिखा बता दिया, जब हम कोई इससे पूछे कि अकीदा में तुम किसके मुकल्लिद हो तो उसका जवाब देने थे हम अकीदे में किससे मुकल्लिद है। तो भाई अकीदा है ना, तो आप अकीदा में तो कुरान और हदीस भी चलेगा ना। और दूसरी बात ये देवबंदी का हवाला दे, देवबंदी थोड़ी ना हो कि जो मेरे को देवबंदी का हवाला दे रहे हो। और अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बोला कि या मोहम्मद निदा लगाना भी ये मतलब नाजायज है। तो फिर क्योंकि इसके बाद मसाबी है, जेल इसका एक है सफ़ा नंबर 336, उसमें लिखते हैं यहाँ मोहम्मद के दो मानी, एक तो नाम है और दूसरा लक़ब, यानी सबसे ज़्यादा तारीफ किया हुआ। तो जब सहाबा इकराम या जिब्राइल अलैहिस्सलाम यहाँ मोहम्मद कहते थे तो वहाँ तो उनका मुराद उनका लक़ब होता था, ना कि नाम। तो बेशक जब उनका लक़ब है वहाँ पे ठीक है, इसका ये आला रहमतुल्लाह अलैह का जवाब हो गया या किस लिए लगाया जाए, यानी जब यहाँ मोहम्मद बोला जाता है वहाँ तो उनका लक़ब मुराद होता है, ना कि नाम, ठीक है ना। तो इसका जवाब हो गया। दूसरी बात ये बोल रहे कि दलील, अभी तक ये मैंने दलील कहाँ दलील पेश किया भाई, आपने तो एक भी दलील नहीं पेश करना कि गैर में पुकारना ये अल्लाह की सिफातें खास है। आपने सूरह अराफ की आयत पेश की, सूरह फातिह की आयत पेश की, मैंने जवाब दे दिया कि वहाँ ताबुदूना से मुराद ताबुदूना यानी इबादत कहते हैं। अल्लाह ताला इबादत के बारे में फरमाते हैं ऐसे लोगों की इबादत कहते हैं। हम भी बोलते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी दूसरे की इबादत करनी सिर्फ है। क्या हम इबादत करते नहीं, हम तो अल्लाह के बंदा समझ उसे मदद मांगते हैं, ठीक है ना। ये पुकारते हैं, हमने साबित कर दिया, कुरान से साबित किया, हदीस से साबित किया, गैर में पुकारना ये अल्लाह की सिफातें खास नहीं, यानी सिर्फ अल्लाह के लिए ही। कि अल्लाह के अलावा किसी और को गैर में पुकारेंगे वो सिर्फ हो नहीं, जबकि मैंने साबित कर दिया ना। आपको ये बोल रहे हैं कि ये भाई मैंने तो साबित करना, हमने अभी तक एक भी दलील नहीं दिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह ये सब सुनेंगे सामीन तो समझ जाएंगे कि किसने क्या दिया, किसने क्या नहीं दिया। आपने अभी तक एक भी नस्ते कतई नहीं दिया जिससे साबित हो जाए कि गैर में पुकारना ये सिर्फ अल्लाह की खास सिफात है, अल्लाह के अलावा किसी को नहीं पुकार सकते, ठीक है ना। तुम्हारा टाइम शेष खत्म, ठीक है, जवाब दे। सुनो, अल्लाह नहीं आएगा लेकिन जरिए बनाएगा बंदों के। तुम ये कह रहे हो कि बंदों के जरिए से ये कहेगा, पुकारेगा, पुकारना सुनाएगा, तो इसका दलील क्या है भाई? बंदों से तो जिंदा और हयात है। क्या वली या नबी कभी आपको खाना खिलाने आए हैं? क्या आया है आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी खाना खिलाने? तो फिर ये सवाल सिर्फ अल्लाह के लिए क्यों है कि अल्लाह ताला ने कुछ सिफात जो अल्लाह ही के लिए है वो इंसानों में भी बनाई है, क्या है? लेकिन अल्लाह की सिफात का अंदाज़ा इंसान के बस में नहीं। जैसे कि मिसाल सुनो,
अल्लाह सुनते और देखते, इंसान भी सुनते देखते, ठीक है, लेकिन इंसान के सुनने और देखने में फ़र्क है, ठीक है ना। लेकिन जो सिफात अल्लाह के लिए ख़ास है उसमें कोई अल्लाह के शरीक नहीं हो सकता, जैसे कि इबादत में कोई शरीक नहीं, गायब में मदद यानी दुआ में कोई शरीक नहीं। अब ज़रा बेरलवियों जो तुम हो कि बनाए गए उसूल की धज्जियाँ हम उड़ाते हैं, तो अपने कुरान की आयत से देख ली। अब आखिर मैं आपको हदीस पेश करने वाला हूँ। तो बेरलवी वो कहते हैं कि अगर किसको इलाह ना समझकर मदद मांगी जाए तो जायज़ है। ये हदीस तुम मुलाहिज़ फरमाओ कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने क्या फरमाया। एक सहाबी हाजिर खिदमत में हुए और कहा, या रसूल अल्लाह, जो अल्लाह चाहे और आप चाहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने मुझे अल्लाह के बराबर ठहरा दिया, बल्कि कहो जो अकेला अल्लाह चाहे। मुस्नद अहमद की यह हदीस है। यानी ज़रा गौर करे, उन सहाबियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इलाह समझकर नहीं पुकारा, लेकिन नबी समझकर ही यानी पुकारना नहीं, यहाँ पर यानी ये क्या चाहना, इच्छा करना, तो इस चीज़ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क कहा। तो पता ये चला कि इलाह समझकर पुकारो या इलाह ना समझकर पुकारो शिर्क होगा, ये दुरुस्त नहीं है। लेकिन एक उसूल है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और अल्लाह की इबादत होंगी, और जो तुम ये बात नहीं समझ पा रहे हो वो मैं तुमको लास्ट में समझा देता हूँ। एक बात है, अल्लाह जिस चीज़ काम में कादिर है, जैसे कि अल्लाह हमको जन्नत देने वाला है, हमारा मुसीबत में फंस जाए तो हमको यानी हम अगर संतान नहीं हो रहा, हमारा शादी नहीं हो रहा, हमारा इनकम नहीं हो रहा, बिजनेस में ख़राब हो गया या हमारा एक्सीडेंट हो गया, तो हम किसको पुकारेंगे, किससे मदद तलब करेंगे, या हमारा कोई सुस्त हो गया या टेंशन में है, तो वो जाहिर सी बात है कि कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अंबिया किराम ने, सालिहीन ने, सलब ने हमको यही सिखाया कि अल्लाह ही से मदद तलब किया जाए। वो यही बात हदीस में भी पता चलता है कि चाहो और जब तुम इस्तिगासा करो तो अल्लाह ही से करो, जैसे कि इब्न अब्बास की मुजम्मल कबीर तबरानी हदीस से पता चलता है। और तुम ये कहोगे कि इलाह समझ कर ना पुकार, तो उसकी भी हमने अलहमदुलिल्लाह कर दिया। और तुम बार बार ये कहोगे, कह रहे हो कि फरिश्तों को पुकारना, ये तो हाजिर ये तो कुरान हदीस से साबित है। तुम ऐसे आयत पेश नहीं करोगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने पुकारा हो, ऐसे आयत पेश कर दो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ सुनते हैं, जानते हैं और फरियाद को सुनते हैं, ठीक है ना। और तुम्हारा क्या, तुम्हारा तौहीद का डेफिनेशन कुछ नहीं है तुम्हारे पास। तौहीद का डेफिनेशन क्या है तुम्हारा? ठीक है, मेरे को बोलने दे मेरे भाई। तुम्हारा एक मिनट फैसल खान, मिस्टर फैसल खान, 5 मिनट बात होगी, तुम 1 मिनट बोलोगे, मैं 1 मिनट, फिर तुम 1 मिनट, फिर मैं 1 मिनट, बात खत्म हो जाएगा, ठीक है? 2 मिनट बोलूंगा, 2 मिनट के बाद नहीं, बात ये आखिरी बात हो रहा है, इसमें नया दलील नहीं चलेगा। अरे भाई तुम पागल हो क्या? तुम पागल हो? 5 मिनट। अरे मेरे भाई, मेरे को बोलने तो बीच में क्यों आ रहा है? 1 मिनट का कॉन्क्लूजन हो रहा है। 1-2 मिनट बोलूंगा ना, आपने 3 मिनट बोला, अरे 3 से 4 मिनट बोले ना, फिर आप अरे भाई तुम क्या पागल हो गए हो? अरे तुम इतना जवाब दो, मैं जवाब नहीं दूंगा क्या? तुम इतने बोले हो, नहीं है ये लास्ट कंक्लूजन है। हाँ तो लास्ट ही है ना, मेरे को जवाब तो देने दे। ये जवाब नहीं है भाई, ये आपस में कंक्लूजन है। तुम हाँ जो अभी बोला उसका जवाब देने, तुमने एक नया हदीस पेश किया ना, उसका जवाब दूंगा ना मैं। अरे भाई नया जवाब, ये जवाब वो जवाब, क्वालिफिकेशन करो। अरे मेरे को बोलना ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले भाई इसने अभी कोई बात बताई नहीं कि कोई एक नस्से कतई दे दे, जब ये दूसरी एक आयत पेश कर दिया उसकी सनद नहीं पड़े, जबकि ये नसाई में भी है और भी दीगर हदीस में है कि एक यहूदी आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अरे आपकी दलील आपने पेश किया ना कि ये मैंने पेश किया, तो ये सारी हदीस में कि एक यहूदी शख्स आते नबी फरमाते, आपके तो आबी रसूल फरमाते हैं कि जो अल्लाह चाहे और जो अल्लाह चाहे रसूल चाहे। तो फिर नबी फरमाते साहबी को बोला कि ये ना कहो जो अल्लाह चाहे रसूल चाहे, बल्कि ये कहो जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे। उसमें भी आ गया जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, ठीक है ना। वहाँ पे ये नहीं आया कि माज़ अल्लाह की, ये इसका कहने से आ गया कि यहूदी ने बताया तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कैसे ना, जबकि यहाँ पे आया क्या जो अल्लाह चाहे जो रसूल चाहे, तभी हो गया इसमें जो अल्लाह चाहे रसूल चाहे। यहाँ हदीस भी साबित, आप बोले मैं हदीस पेश कर दूंगा, दलील नहीं पेश किया। उसके बाद सुम्मा अल्लाह चाहे, उसके बाद अल्लाह चाहे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहेगा, जो है ना नसाई में भी है, आपने उसकी सनद नहीं पढ़ी ना, मैं भेज दूंगा ना, उसमें भी है जो अल्लाह चाहे और रसूल, जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, अगर अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, मैं भेज दूंगा ना हदीस। और ये ऐसा नहीं अभी मेरे को बोलने थे और भी है जो ना कहो कि अल्लाह चाहे रसूल चाहे, बल्कि जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, मुस्तरिक अल्लाह और रसूल चाहे, ऐसा है वो, ठीक ना। इसमें झूठ ना बोले, मैं भेज दूंगा। अरबी वर्क पढ़ो। मेरे पास भी खुला हुआ थी ना, आपने बोला ना, तो मेरे को याद है वो हदीस मैंने काफी पहले पढ़ी है, तो यही बात कर रहा हूँ ना, ठीक है ना।
तुमको तो अभी यही तक बात आपने एक भी नस्से कतई नहीं पेश किया कि जिसमें साबित हो जाए कि गैब में पुकारना ये सिर्फ अल्लाह ही खास के पास है, जबकि मैंने साबित करे बोलता कि ये फरिश्ता को पुकारना ये कितनी बार हाजिर पेश नाज़िर करो कादिर में। अरे भाई वो तो गैब है कितनी ना, बार पेश फरिश्ता करोगे गैबी गायब में मखलूक है। पुकारना अच्छा ये ये बता, अल्लाह की खास है। फरिश्ता गैबी मखलूक है ज़ाहिरी मखलूक है, ये ये बता दे। कौन कौन फरिश्ता गैबी मखलूक है क्या या ज़ाहिरी मखलूक है? फरिश्ता हमसे गायब है, लेकिन वो बेशक यानी अरे गैब में भाई पुकारने का हुक्म हमसे दिया गायब कि नहीं? मतलब वो नहीं आया है कि दुनिया हाँ, से तो गायब है। अरे दुनिया थोड़ी ना गैब, भाई गैब है कि ना हमसे? हमसे गायब है तो क्या हुआ? हाँ, तो अरे भाई तो वही तो गैब है ना, अल्लाह भी हमसे गैब है। अल्लाह तो इसका हाँ, मतलब ये तुम थोड़ी अब ना समझ कहता पा था रहे हो, नहीं कहता हमसे माज़अल्लाह। गायब है लेकिन फरिश्तों से हम गायब नहीं है, अल्लाह से हम गायब नहीं, नबी अल्लाह से हम सल्लल्लाहु गायब हैं। अलैहि वसल्लम हम गायब है, लेकिन हमसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गायब है, तो यही तो अरे मैं प्रवेश कर रहा हमारे हूँ। लिए तो अल्लाह के लिए तो हम भी तो गायब नहीं है ना, अल्लाह तो हमें देखकर हाँ सुनता है। वही कह रहा उसी तरह हूँ, फरिश्ते लेकिन भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम हमारे गायब है, ना। लेकिन इसका नबी मतलब ये थोड़ी ना क्या हम अल्लाह हाँ को, अल्लाह हमें देख रहा था, हमारे लिए अल्लाह गायब नहीं था माज़अल्लाह। हाँ हम वही जिसको बात नहीं देख सकते आवाज़ वही खामसा, बात यानी जिसको नहीं देख सकते, सुन सकते, चख सकते, वही नहीं बात नहीं छू वही सकते, बात नहीं सुन सकते, क्या नबी ऐसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमको देख रहे हैं? गैब में आता है, यानी फरिश्ते गैब है। आपने खुद मान लिया गैब में नहीं पुकारना, यानी गैब में मदद मांगनी, ये हदीस से साबित हो गया, आपने खुद माना। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि गैब में पुकारना ये सिर्फ अल्लाह ही खास के पास है? इसको थोड़ा समझा दे। आपने बोला ये आखिरी एक अरे मिनट में भाई मुझे तुम इसको पागल समझा हो गए दे। हो क्या? नई नई बात कर रहे हो अब तुम तुमको मैं आंसर करता हूँ, तुम मुझसे क्वेश्चन करो, मैं हाँ क्वेश्चन बस तुम यही आंसर मेरा करो। ये क्वेश्चन है, हाँ तुमने मान लिया कि फरिश्ते गैब है। हाँ हाँ, तुम ये बोले गैब में सिर्फ अल्लाह को ही पुकारना चाहते, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों फरमाया कि फरिश्ते को पुकारो, कि वो फरिश्ते तो गैब ही है, फरिश्ते हमसे गैब में गायब है, पुकारना। ठीक है ठीक अरे है, फरिश्ते हमसे गायब है, हमसे ही तो गैब है। फरिश्ते तो से हम तुम्हारा गायब नहीं। अकीदा क्या है? गैब में पुकारना कि सीख है या गैब में ना पुकारना सीख? अरे गैब तुमने बताया ना कि गैब में निदा मैंने लगाना 3 सीख है, तो कंडीशन फरिश्ता बताया तो गैब है था, ना। हायुन हादिरुन व यक़दिरु अलैहि, तुम उसका मेंशन नहीं कर रहे हो, बार बार तुम गायब गायब बात कर रहे हो। ये हदीस से साबित है, फरिश्तों से, कुछ तमाम फरिश्तों से नहीं। इसका मैं जवाब दे दिया, सामीन सुनेगा। बार बार एक बात ना करो, बार बार एक तकरीर ना करो, मैंने ये साबित कर दिया कि फरिश्तों से जो दुआ का लफ्ज़ वो उसका वज़ाहत हो गया है। ऑफिस जाना मेरे को। हाँ तुम ऑफिस जाओ, लेकिन एक बात को मुझे जवाब दे दो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद सहाबा ने या सलफ ने मुर्दों को पुकारा हो, उनको पुकारा है? इसका जवाब है तुम्हारे पास, तुम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद करते हो। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह एक सिक्का राबी को सानद पे अरे भाई सिक्का राबी बात दो, कुरान हदीस से पेश करो। अभी तो बोले किसी एक मुहद्दिस का भी पेश कर दो। अरे भाई मुहद्दिसीन से हदीस से सनद के साथ पेश करो, जाती मैंने पेश पेश कर करो। दिया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि गैब में फरिश्तों को पुकारो। तो तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने पुकारा हो? अरे नहीं पुकारा चाहिए। एक मिनट, जुबैर यही लिखता है, क्या लिखता है कि अगर आदमी जिक्र नफी नहीं होता, यानी जब जिक्र ना आ जाए तो वो नफी नहीं है, यानी ठीक है ठीक है, सामीन विचार कर लेगा, आपको सामीन विचार कर लेगा साबित तुम्हारा बात। करना होगा ना कि गैब में पुकारने से